Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. खुदावन के नाम की तारीफ, खुदावन के नाम की हमद, खुदावन के नाम की प्रस्तिश, खुदावन के नाम की सिताइश, खुदावन का शुक्र। खुदावन भले हैं, खुदावन की शफकत अब्दी है, खुदावन का प्यार निराला है, खुदावन मेहरबान है, खुदावन कदूस हैं, खुदावन पाक हैं, जलाली हैं, मीठे हैं और शहद से भी ज्यादा मीठे हैं, और उनका शुक्र करते हैं। पाक ये हवा का हम शुक्र करते हैं अपने बेटे को हमारे लिए भेजने के लिए। जमीन के ऊपर पाक खुदा ने अपना बेटा हमारे लिए भेज दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और आसमान के तले आदमियों को सिर्फ एक नाम बख्शा गया जिस नाम के वसीला से निजात, और वो यस्सु नाम है, और हम उसका शुक्र करते हैं। यस्सु राजा ने चरनी में पैदा होकर हम जैसे लोगों में पल भरकर और भड़ई का बेटा बन के, और सब कुछ जो खुदावन ने हमारे लिए किया बहुत बड़ा था, बहुत बड़ा काम, कि खुदावन ने हमें अपने खून से अपनी दुल्हन को सजाया है, अपने लहू से सजाया है। खुदावन ने अपने लहू का एक एक कतरा देकर अपनी दुल्हन को सजाया। खुदावन ने अपने सर पे कांटों का ताज पहना, पसली पे नेजा खाया, हाथों और पाँव पे कील ठुकवाए। खुदावन ने मुक्के खाए, अपने तमांचे खाए, कोड़े खाए। खुदावन ने आपको ऐसे नहीं खरीद लिया, अपनी दुल्हन को ऐसे नहीं खरीदा, खुदावन ने बड़े कीमत दे के खरीदा है। तो खुदावन का शुक्र करते कि हम खुदावन के लहू से खरीदे गए हैं, हमने खुदावन ने फिदिया दे के खरीदा। और इतना खूबसूरत खुदावन उसने क्या किया है, बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो सारी दुनिया के गुनाहों का कफारा बन गया। वो सारी दुनिया के गुनाहों का कफारा बना। यीशु राजा एक के गुनाह का कफारा नहीं बने, सारी दुनिया के गुनाहों का कफारा बन गए। इतना प्यारा खुदावन। ये नहीं कहा कि मैं सिर्फ इसराइल के गुनाहों का कफारा हूँ, या यीशु ने ये नहीं कहा कि मैं सिर्फ उन लोगों के गुनाहों का कफारा हूँ जो मुझे पसंद प्यार करते हैं। खुदावन ने तो सबका कफारा दे दिया। इसीलिए देखें, हर एक कौम में से मुस्लिम्स भी खुदावन के हुजूरी में आ सकते हैं, सिख भी आ सकते हैं, क्रिश्चियन आ सकते हैं, और जितने भी दूसरी कौमें हैं, हिंदू आ सकते हैं। और देखें खुदावन कितनी बरकत सबको देते हैं। शिफा के दरिया सबके लिए खुले हैं, और उसके खजाने आसमान के इलाही और शाही खजाने बहुत ज़्यादा खुले हैं हम सब के लिए, पूरी दुनिया के लिए। यहाँ तक कि जो लोग खुदा को मानते ही नहीं हैं, एथियस्ट, उनके ऊपर भी वो रहम करता है। वो अपना मी जो है वो हर एक के ऊपर इक्वल बरसाता है। उसका शुक्र, उसके नाम की तारीफ। वो बहुत भला है, उसकी शफकत अब्दी है, खुदावन का प्यार निराला है, खुदावन कदूस और मेहरबान जलाली बादशाह हैं। हम पाक खुदावन खुदा का शुक्र करते हैं कि उन्होंने हमें अपने खून से सेंचा है, और हम जो उसकी कलीसिया है, हम तैयार हो रहे हैं। जैसे कि दुल्हन जो होती है वो अपने दुल्हा के आने से पहले तैयार हो जाती है। और आपको पता है ना कि दुल्हन जो होती है कितनी देर तक तैयारी करती है। मेरा ख्याल में 3-4 घंटे वो रोज़ के रोज़ पार्लर से होके आती है और अपने हस्बैंड के लिए तैयारी करती है। और जिस दिन हस्बैंड ने आना होता है तो सारा दिन ही बैठी रहती है पार्लर के अंदर। सुबह से पता चलता है कि दुल्हन जनाब तैयार होने के लिए गई है। तो आप भी खुदावन यीशु मसीह की दुल्हन है, हो जाएं तैयार। खुदावन यीशु मसीह के लिए ज़्यादा टाइम गुजारें, इसी तरह से जैसे दुल्हन ने ज़मीनी दुल्हन ने गुजारती, इस तरह से आपको बताया गया कि आपने भी पूरी तैयारी करनी है। तो फिर ज़्यादा टाइम खुदावन की हुजूरी में आप लोग वक्फ करें, खुदावन के आगे बैठें, खुदावन को जलाल दें, उसको प्यार करें, कलाम को पढ़ें। और ख़ास तौर पे मकाशवा की किताब आपको आने वाले गज़ब से बचाती है। मकाशवा की किताब को पढ़ने वाला भी मुबारक है, उसको सुनने वाले मुबारक है, और उसके ऊपर अमल करने वाले सब मुबारक है। आज मेरे ख्याल में अगर मैं क्रिसमस का पैगाम आपको देना चाहूँ तो सबसे खूबसूरत पैगाम यही है कि मकाशवा की किताब को पढ़ें और आने वाले गज़ब से बचें, आने वाले गज़ब से बचें, क्योंकि आने वाले गज़ब के मुतालिक एक मसीही हैं जिनको खुदावन ने बताया। कोई और किताब नहीं बताती, किसी और कौम में नहीं बताया गया कि आने वाले गज़ब में क्या क्या होगा। आपको बताया गया बहुत जल्द यीशु मसीह आसमान से ललकार, मुकर्रब फरिश्ता की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएंगे खुदावन यीशु राजा। और जब उतरेंगे तो किसका इस्तकबाल करेंगे? कलीसिया जो है वो खुदावन का इस्तकबाल करेगी, उठा ली जाएगी कलीसिया, और हवा में उड़ जाएंगे। हम हवा में उड़ेंगे तो हम बदल जाएंगे, और बदलेंगे कैसे? हम जवान हो जाएंगे, हमारी ऐनकें उतर जाएंगी, हमारे स्टंट उतर जाएंगे, हमारी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी, हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी, और हम बिल्कुल यंग हो जाएंगे और आसमान पे उठा लिए जाएंगे। फिर यीशु मसीह के साथ लिखा है बाइबल मुकद्दस में,
ہمیشہ رہیں گے. اور خداوند نے ان کو نہیں بھولا جو بلیورز کون ہوتے ہیں؟ جو یسوع مسیح پہ ایمان لاتے ہیں. ان کی قبریں بلکہ ان لوگوں سے بھی پہلے کھلیں گی جو زندہ ہوں گے اور وہ آسمان پہ اٹھا لیے جائیں گے. ٹھیک ہے، خداوند کتنی کیئر کرتا ہے اپنے لوگوں کی، اپنے بچوں کی. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس وقت کو جو ہمارے خداوند نے دیا اس کو زیادہ سے زیادہ اچھے سے اچھا گزارتے جائیں، تاکہ خداوند ہماری زندگیوں میں اپنے جلالی اور میٹھے کام خداوند کرتے جائیں اور ہمیں برکت دیتے جائیں. اور اس کی تیاری یہی ہے کہ ہم اس کی حضوری میں بیٹھیں، ہم اس کے کلام کو پڑھیں، مکاشفہ کو خاص طور پہ پڑھیں. پلیز پڑھیں. ابلیس کو کیونکہ پتہ ہوتا ہے ہر چیز کا، ابلیس بھی ہر طرح کا علم رکھتا ہے. اس نے لوگوں سے مکاشفہ کی کتاب چھینی ہوئی ہے. اس نے لوگوں کو کے دلوں میں ڈر ڈالا ہوا ہے. صرف پاکستان میں ہی نہیں، آپ کو پتہ ہے امریکہ میں ایسے پاسٹر جو کہ مکاشفہ میں سے کلام سناتے ہیں، ان لوگوں کو نکال دیا جاتا ہے، ان لوگوں کو نوکری سے نکال دیا جاتا ہے، کیونکہ یہاں پہ جاب ملتی ہے آپ کو پاسٹر کی. ویسے آپ پاسٹر نہیں ہوتے، جاب ملتی ہے. تو خداوند دیکھیں جس طرح سے خداوند نے ہمیں برکت سے بھری ہوئی بک دی ہے، ابلیس بھی اسی بک کے خلاف ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کتاب کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں اور اس کے اوپر عمل کریں، اور ہمارے گروپ کو ضرور جوائن کیا کریں. ہم ڈیلی آتے ہیں اور مکاشفہ کی کتاب میں سے ہم ڈیلی سکھاتے ہیں. اور آج کیونکہ کرسمس ہے تو کرسمس کے حوالے سے ہم ساری باتیں کریں گے، لیکن اس کے بعد ہم نے بائی دا گریس آف گاڈ کل سے لے کے 15 چیپٹر سٹارٹ کرنا. ہم نے 14 چیپٹر کر لیے ہیں. آپ میرے فیس بک ایسٹر روف ASTHERRAUF پہ جائیں، آپ کو پیچھے سارا مکاشفہ ہی مکاشفہ ملے گا. تو خداوند کا کلام سیکھیے. آپ ہمیں ہر روز جوائن کیا کریں تاکہ خداوند میں برکت پاتے جائیں، بڑھتے جائیں، اور خداوند آپ کو بہت برکت دے. سسٹر نگینہ ہمارے ساتھ ہیں. آج ہم شروع کریں گے یسوع راجہ کے پاک فضل سے. سسٹر نگینہ خوبصورت گیت گائیں گے آپ کے سامنے. مسیحا خداوند آپ کو بہت برکت دے اس گیت کے وسیلہ سے، اور سسٹر جی کو بھی برکت دے. آمین آمین آمین. جی آمین. پریز دی لارڈ. سسٹر جی، ہاں جی، وہ گیت تھا تھوڑا سا میں نے آپ کو بتایا تھا، اس میں تھوڑا سا مجھے چلے مسئلہ گائیے ہو رہا گائیے جو بھی گائیے گا. ابھی گائیے، جلدی سے گائیے. شاباش، سٹارٹ کر دیجیے. ہے. فلک پہ چمکا جب ستارہ، فلک پہ چمکا جب ستارہ، ہو آج کی رات، آج کی آمین. رات، تھینک یو جیسس. آج کی رات. یس، تھینک یو لارڈ. نور کا جشن منائے کرنوں کی برسات، فلک پہ چمکا، یس لارڈ، تھینک یو جیسس. آج کی رات، آج کی رات، ہو آج کی رات، تھینک یو جیسس. آج کی رات. آمین. رات ہے، نور خدا کا ساتھ ہے، یس لارڈ. یہ ہے زندگی، اس میں خدا کا ہاتھ ہے. آمین. ہاللویا. رات ہے، نور خدا کا ساتھ ہے. یس لارڈ، تھینک یو جیسس. یہ ہے زندگی، اس میں خدا کا ہاتھ ہے. آمین. پریز the Lord. خلقت ساری Praise the Lord. Praise the Lord. آج کی رات، آج کی رات، آج کی رات. Yes, thank you, Jesus. نور کا جشن منائے کرنوں کی برسات، فلک پہ چمکا جب ستارہ. Yes, میرے بادشاہ. آج کی رات، آج کی رات. Thank you, Jesus. رات تھام کر چرنی کو گھر بنا لیا، Amen. Hallelujah. آ کر نفرتیں نیا جہاں بسا دیا. Thank you, Jesus. نجات تھام کر چرنی کو گھر بنا لیا، مٹا کر نفرتیں نیا جہاں بسا دیا. پاپوں کے سب نقش مٹائے، تیری ہر بات
आज आज की की रात, रात. आज की रात, Yes, Lord. Thank you, Jesus. अजली नूर का जश्न मनाए, किरणों की बरसात, Yes, Jesus. चमका अजब जब सितारा, सितारा ओ आज आज की की रात, रात, आज आज की की रात, रात. की रात, आज की रात, Thank you, Jesus. ओ की रात है, सजदे में है सारा जहां, Amen. Hallelujah. है जिंदगी, उल्फत भरा है ये समा, Amen. Thank you, God. खुशियों की रात है, ऐसा ही है. सजदे में सारा जहां, Yes, Lord. ये है जिंदगी, उल्फत भरा है ये समा, Amen. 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 झूम कर नगमे गाए सारी कायनात, Yes. Hallelujah. आज की रात जबरदस्त. रात, आज की रात, Thank you, Jesus. अजली नूर जश्न मनाए, किरणों की बरसात, जब सितारा, Amen. ओ आज की की रात, आज की रात. Hallelujah. आज की रात, आज की रात, आज की रात. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. खुदावंद आपको बहुत बरकत दे सिस्टर जी. खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा अपने में बढ़ाता जाए. इसी तरह से खूबसूरत गीत आपने गाया और खूबसूरत तरीके से गाया. आसमानी हवा चलती, शिफा की नदी बहती, पाकीज़गी वो देता. हालेलुया सना हो. हम हालेलुया करेंगे. क्यों? क्योंकि आसमानी हवा चलती है और शिफा की नदी ज़मीन के ऊपर आ गई आपके लिए. ठीक है, ये गाते हैं. आसमानी हवा चलती, शिफा की नदी बहती, पाकीज़गी वो देता. हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो. आसमानी हवा चलती, शिफा की नदी बहती, पाकीज़गी वो देता. हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो. कैसी बड़ी बात है. कोई आप बताएं, कोई ऐसा नबी था जिसने आके ज़मीन के ऊपर मुर्दों को जिंदा किया, जिसने कब्रों को खोला? कोई ऐसा था? नहीं, कोई नहीं हो सकता, क्योंकि यीशु मसीह का कोई मैच नहीं, यीशु मसीह का कोई इक्वल नहीं. वो ज़मीन के ऊपर खुदा बन के उतर आए और चरनी में पैदा हुए हमारे लिए. ठीक है, हम यही खुशी अब मना रहे हैं. तो शिफा की नदी यीशु मसीह के स्लीब के ऊपर जान देकर हमारे लिए शिफा खरीदी, और हम सारों के सारे आम से लोग, गरीब तरीन लोग भी कहते हैं यीशु जी हमें शिफा दे दें, और यीशु शिफा दे देते हैं. ठीक है, सब कहीं, एवरीबॉडी, ही वेलकम्स एवरीबॉडी. मुनजी अजीज का जन्मदिन हुआ, सब लोगों के वास्ते मुजस्सम हुआ, सब लोगों के वास्ते, सब लोगों के वास्ते मुजस्सम हुआ. आसमानी हवा चलती, शिफा की नदी बहती, पाकीज़गी वो देता. हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो. गडरियों ने देखा उजाला उसका, पेड़े छोड़ मुनजी को सिजदा किया, पेड़े छोड़ मुनजी, पेड़े छोड़ मुनजी को सिजदा किया. आसमानी हवा चलती, शिफा की नदी बहती, पाकीज़गी वो देता. हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो. मजूसियों ने देखा सितारा उसका, मुर्सोना लुबास नजराना किया, मुर्सोना लुबास, मुर्सोना लुबास मुराना किया. आसमानी हवा चलती, शिफा की नदी बहती, पाकीज़गी वो देता. हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो.
देखा नजारा उसका, सब काम छोड़ मुनजी को सजदा किया, सब काम छोड़ मुनजी, सब काम छोड़ मुनजी को सजदा किया। आसमानी हवा चलती शिफा की नदी, बहती पाकीज़ की वो देता हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो। ऐ यीशु मैं हूँ एक गरीब बच्चा, इस लायक नहीं हूँ कि आऊँ करीब, इस लायक नहीं हूँ, इस लायक नहीं हूँ कि आऊँ करीब। आसमानी हवा चलती शिफा की नदी, बहती पाकीज़ की वो देता हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो, हालेलुया सना हो। जिन लोगों ने देखा नजारा उसका, सब काम छोड़ मुनज्जी को सिजदा किया। आपको पता है अभी भी हम उसके नज़ारे देखते हैं, जब हमें बड़े बड़े मौजज़ात देकर हमें छुड़ाता है, बचाता है, हमारे काम करता है, हमारे साथ रहता है, हमारी हिफाजत करता है, निगहबानियाँ करता है इस वबा में जो कि 2020 से शुरू हुई है, और खुदावंद ने कैसे अपने लोगों को बचा के रखा। उसका शुक्र करते हैं, उसके नाम की तारीफ़ करते हैं, उसके नाम की हम्द करते हैं। और ख़ास तौर पे मैं आज के दिन के लिए शुक्रगुजारी पाक बाप की शुक्रगुजारी करती हूँ। प्यारे बाप, आसमानी बाप, आज का दिन बहुत खूबसूरत दिन है। खुदावंद आज हमें आपने इस साल का 2021 का ये खूबसूरत दिन बख्श दिया है। खुदावंद के हम आपकी हजूरी में बैठे हैं। ये बहुत से लोगों ने ये दिन देखना चाहा मगर नहीं देख सके। मेरे कद्दूस आपका मेहरबान हाथ, हम आपका रहीम हाथ हमारे ऊपर था, मर्सीफुल हाथ आपका हमारे ऊपर था, और आपने हमें बचा लिया। और खुदावंद हमें आपने अपने लायक बना लिया। आपका शुक्र, आपके नाम की तारीफ, आपके नाम की हम्द, आपके नाम की प्रस्तिश, आपके नाम की सिताइश और आपका शुक्र करती हूँ। बहुत हाथ जोड़ के यीशु जीसस आपसे इल्तमास करती हूँ कि 2022 भी हमारे लिए बरकतों का साल हो, हमारे लिए खुशियों का साल हो, बेदारी का साल हो। खुदावंद बेदारी हमारे बड़ों में, छोटों में, बच्चों में, बुजुर्गों में, सब में बेदारी यीशु के नाम से मांगते हैं, यीशु के नाम से मांगते हैं, यीशु के नाम से मांगते हैं। और यीशु जी मैं आपसे इल्तमास करती हूँ, अपना पाक हाथ खुदावंद हमारी गली कूचों में, हमारी बाज़ारों में, हमारे खुदावंद गाँव और शहरों में और हमारे मुल्कों में, खुदावंद यीशु राजा आपका पाक बुजुर्ग हाथ हम सब के ऊपर पड़ा रहे। खुदावंद हम अपने आप को पेश करते हैं आपके लिए, आपके सामने। खुदावंद हमें इस्तेमाल कीजिए, हमें इब्लीस के नापाक गंदे हथकंडों में से निकाल लीजिए। कोरोना वायरस का, ऐसी बीमारियों का, परेशानियों का खुदावंद सारा जाल यीशु के खून से तोड़ देती हूँ, ताकि खुदावंद हम निकलें और खुदावंद आपके नाम की मुनादी कर सकें और आपका जलाल खुदावंद ज़ाहिर हो, ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया में आपका जलाल ज़ाहिर हो सके खुदावंद, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा आपकी हम्द और सना और आपके नाम की प्रस्तिश और सताइश करके आपके कामों में बढ़े, ताकि जब आप आएँ तो खुदावंद यीशु जी हम उड़ के खुदावंद यीशु आपका इस्तकबाल कर सकें। अभी जो हमें टाइम आपने दिया इसीलिए दिया है खुदावंद के हम खुदावंद तैयारियां करें, खुदावंद आपके आने की तैयारियां करें। हम आपका शुक्र करते हैं, आमीन। आहा यीशु आया ज़मीं पे, खुशी करते हैं सारे आसमान। आहा यीशु आया ज़मीं पे, खुशी करते हैं सारे आसमान। आसमान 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 आसमान, अपने गले की करते रखवाली गडरिए, बारी बारी जो थे पासबान। अपने गले की करते रखवाली गडरिए, बारी बारी जो थे पासबान। पासबान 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 पासबान, आहा यीशु आया ज़मीं पे, खुशी करते हैं सारे आसमान। उन पर हुआ उजाला जो था बहुत निराला, जिससे रोशन हुआ वो मैदान।
उन पे हुआ उजाला जो था बहुत निराला, जिससे रोशन हुआ वो मैदान, वो मैदान, वो मैदान, वो मैदान, वो मैदान। आहा यीशु आया ज़मीं पे, खुशी करते हैं सारे आसमान। एक लश्कर तब आया आसमानी, सुनाई सुरगवानी बहुत ही खुशहाल। एक लश्कर तब आया आसमानी, सुनाई सुरगवानी बहुत ही खुशहाल। खुशहाल, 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 खुशहाल। आहा यीशु आया ज़मीं पे, खुशी करते हैं सारे आसमान। हो आलम में बाला पर खुदा की बड़ाई, और आपस में राजी हो इंसान। हो आलम में बाला पर खुदा की बढ़ाई, और आपस में राजी हो इंसान। सब इंसान, सब इंसान, सब इंसान, सब इंसान। आहा यीशु आया ज़मीं पे, खुशी करते हैं सारे आसमान। आहा यीशु आया ज़मीं पे, खुशी करते हैं सारे आसमान। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु आ गए हैं ज़मीन के ऊपर, और सबसे ज़्यादा जो खुशी की बात है वो वापस आने वाले हैं। सबसे खुशी की बात कि खुदावंद यीशु मसीह अपनी कलीसिया को लेने के लिए अब तैयारी का टाइम है। सब अपने आप को यीशु मसीह के हवाले कर दें, यीशु मसीह पे ईमान लेकर आएँ, यीशु मसीह को अपना खुदावंद जाने। और जब आप खुदावंद यीशु मसीह को जानेंगे अपना, तो फिर आपको आसमान के ऊपर जगह मिलेगी। आसमान पर खुदा की हजूरी में, खुदा के सामने बैठेंगे, खुदा के सामने हाजिर होंगे और खुदा की प्रेजेंस में रहेंगे। मकाशवा की किताब पढ़े, मकाशवा की किताब में हमें बताया गया है कि हम बर्रे और खुदा के सामने रहेंगे। तो खुदावंद का शुक्र करते हैं, खुदावंद के नाम की तारीफ करते हैं, और खुदावंद के नाम की हम्द और सना और परस्तिश और सताइश और आपका खुदावंद का शुक्र करते हैं। जी, एक भाई यहाँ लिख रहे हैं, अल्लाह एक औलाद नहीं है, अल्लाह पाक है, अल्लाह की औलाद नहीं है। आपको मतलब समझ तब आएगी जब यीशु मसीह के ऊपर ईमान लाएंगे। खुदावंद यीशु जो हैं, आपको पता है ज़मीन के ऊपर आपके कुरान में भी यही लिखा हुआ है कि माँ मरियम के ऊपर रूल कुदस फूंका गया। रूल कुदस का क्या मतलब है? खुदा का रूह माँ मरियम के ऊपर फूंका गया, और उससे ये बेटा हुआ था, उससे ये बेटा पैदा हुआ था। तो जो फूंका गया ना, रूल कुदस फूंका गया, रूह फूंका गया। रूह कौन है? खुदा का रूह। तो उसी से वो बेटा पैदा हुआ था। तो वो खुदा का बेटा इसलिए है कि रूह फूंका गया था, और रूह फूंका गया था। तो आपका कुरान भी है, उसको खुदा का बेटा मानता है, लेकिन आप उस चीज़ को बोलते नहीं है। लेकिन बाइबल मुकद्दस, कुरान जो है और बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, ये माँ मरियम पे रूल कुदस नाजिल हुआ। फ़र्क सिर्फ इतना है, हमारे बाइबल में लिखा है नाजिल हुआ, और कुरान में लिखा है रूह फूंका गया। ठीक है, हमने पढ़ा हुआ है कुरान में। तो आपने शायद कुरान को नहीं पढ़ा, अगर पढ़ा हुआ है तो आप उसको बिलीव नहीं करते, खुद नहीं बिलीव करते। क्योंकि अगर आप खुद बिलीव करेंगे तो आप भी हमारे जैसे ही हैं। क्योंकि अगर माँ मरियम के ऊपर रूह फूंका गया है तो वो रूह से ही पैदा हुआ, तो रूह का ही बेटा हुआ ना। आप खुदा का रूह का बेटा है, तो ये समझ लें आप बात। आप कहे कि वो सूरत मरियम में है, ये उनकी, हाँ, इनको पता है सारा, ये वाली आयत सारे जानते हैं कि मरियम के ऊपर रूह सूरत मरियम में है। पता नहीं वर्ष उनके क्या होती हैं। चले जी, सलीम भाई, आप खुदावंद की प्रस्तुति और सताइश कीजिए और यीशु मसीह के ऊपर ईमान ले आइए। आप लोगों के कुरान में भी यही लिखा है कि यीशु मसीह ने इंसाफ करना, जिसने इंसाफ करना उसी पे ईमान लेकर आए, क्योंकि उसकी बाइबल मुकद्दस जो है उसी में से इंसाफ होना है। बाइबल को पढ़े, मकाशवा की किताब पढ़े, आइंदा के आने वाले गजब से वो बताती है कि क्या होने वाला है। बाइबल मुकद्दस में आखिरी किताब है ये मकाशवा, पढ़ें उसको ताकि आपको पता चले। जी सलीम भाई, आप खुदावंद की हम्द कीजिए। जी, थैंक यू जी। तेल बादशाह मशरिक से, थैंक यू जी। नजरें भी सवाही से है। आमीन। सफर दूर का पीछा नूर
آئے ہیں ہاللویا آئے رات کے تارے آج صبح شاہی تارے خوش نما آگے چل کے راہ دکھا کہ کامل نور تک پہنچا. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. میں بادشاہ Holy Father, we thank you. بیت ہم ہے جس کی برگاہ. Yes. یہ آشکار ہے تو تاجدار ہے ابدی شہنشاہ. Yes. Thank you, Lord. رات کے تارے آج صبح شاہی تارا خوش نما آگے چل کے راہ دکھا کہ کامل نور تک پہنچا. میں لوبان سانس لایا ہوں تاکہ تجھ کو نظر میں دوں. دل و جان سے اور ایمان سے تجھ کو خدا مانوں. Hallelujah. Praise the Lord. اے رات کے تارے آج صبح شاہی تارا خوش نما آگے چل کے راہ دکھا کہ کامل نور تک پہنچا. Amen. مور میں لایا موت کا نشان کیونکہ دے گا تو اپنی جان. دکھ اٹھا کے خون بہا کے ہوگا مسیح قربان. آئے رات کے تارے آج Yes. Thank you, Jesus. Yes, Lord. شاہی تارے خوش نما آگے چل کے راہ دکھا کہ کامل نور تک پہنچا. ہاللویا. آمین ہلیلویا. اگلا گیتا جی. جی. سوئے مسیح دے گھر صحرا سوئے مسیح دے سر صحرا سریاں تو بہتر صحرا. ہاللویا. Thank you, Jesus. کی دی گل سن کے آمین. آندے نے پھل چن چن کے. Yes. Hallelujah. دنیا کے آ گھر گھر صحرا صحریاں تو بہتر صحرا. ہاللویا. دنیا خلقت نہیں رکدی. آمین. موڑیا خلقت نہیں رکدی. Thank you, Jesus. سجدے تو سر نہیں چکدی. کر گیا خوب اثر صحرا صحریاں تو بہتر صحرا. Thank you, Jesus. فوج شیطان دی ڈر گئی ہے. Yes. یا نظرہ کر گئی ہے. جد آیا ہے نظر صحرا صحرا تو بہتر صحرا. آمین. چل تو ہوئی چرنا کر. Thank you, Jesus. چل اٹھ تو ہوئی چرنا کر. آمین. کل حمدہ رستہ پر. آمین. یسوع جی ایسا ہی ہو. اپنا چار نظر صحرا
सेहरे तो बेहतर सेहरा यस लॉर्ड, पेश यसू दे कर देगी आमेन, और फुलां नाल जड़ देगी मरियम दे वल कर सेहरा सेहरे तो बेहतर सेहरा सो है मसीहा दे सिर सेहरा सेहरे तो बेहतर सेहरा आमीन आमीन। थैंक यू जीसस। खुदावन के नाम की तारीफ, खुदावन के नाम की हम्द, खुदावन के नाम की प्रस्तिश, खुदावन के नाम की सिताइश और खुदावन का शुक्र। अच्छा, अल्लाह, एक दफ़ा मैंने भाई आपको मैंने बता दिया, मुझे इसका जवाब दें। जब मैंने आपको कहा है ना कि माँ मरियम पे रूह फूंका गया, ये कुरान का लफ्ज़ है। तो जो फूंका गया रूह, यानी कि खुदा का रूह, जब खुदा का रूह फूंका जाएगा, जब खुदा का रूह फूंका जाएगा और उससे बेटा होगा, तो किसका बेटा होगा ये बताएं। और ज़्यादा बातें करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं जो क्वेश्चन कर रही हूँ उसका जवाब दे देना। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र हो कि खुशियों के दिन, ये कौन से दिन हैं जो इतने खूबसूरत, पूरी अभी जनवरी स्टार्ट होगी तो फिर हम दिसंबर का इंतज़ार करना शुरू कर देते हैं और शुक्र करते हैं यीशु राजा का कि खुदावंद पाक खुदा ने हमें यहाँ पर आने का, इस दिन को देखने का खुदावंद ने हमें फजल दिया, ये उसके फजल से है। और भाई जो नियामत है कि क्या नाम है इनका, मैं आपको एक दफ़ा फिर से बताना चाहूँगी। अपने किसी भी बड़े से पूछिएगा, जो मौलाना वगैरह होते हैं ना, उनसे पूछिएगा, कहना कि अगर माँ मरियम के ऊपर पाक रूह नाजिल हुआ, यानी कि रूह फूंका गया और फिर बेटा हुआ, तो फिर बेटा तो उसी का हुआ जिसके वसीले से पैदा, यानी कि फूंका गया, रूह से पैदा हुआ है, वो रूह से पैदा हुआ। और आपको एक बात बताती चलूँ, आज के दिन खूबसूरत दिन है, आपको खुदावंद का पैगाम बताती हूँ कि कोई भी पूरी दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है जो कि पाक रूह से पैदा हुआ है। कोई भी ऐसा नहीं है, कोई भी एक भी शख्स ऐसा नहीं है, सिर्फ एक यीशु मसीह है। यीशु मसीह को आपने कहा है ना कि वो आम नबी थे, वो नबी नहीं थे, वो खुदा थे। खुदा खुद जमीन के ऊपर उतरा अपने लोगों के दरमियान, जिनको उसने बनाया और उनको प्यार करता था खुदा, और उनके दरमियान में खुदा उतर गया। ठीक है, तो खुदावन आपने पूछिएगा कि यीशु मसीह अकेले हैं जिनकी पैदाइश ऐसी हुई, जो किसी आदमी से पैदा नहीं हुए। खुदा का रूह फूंका गया और रूह से पैदा हुआ, वो खुदा का बेटा। इसीलिए तो वो मुर्दों को जिंदा करते थे, इसीलिए तो वो कब्रों को खोलते थे, इसलिए तो वो अंधों की आंखें देते थे, क्योंकि वो खुदा जमीन के ऊपर उतर आया था। आज का पैगाम खूबसूरत पैगाम है जो कि आपको मैं देना चाहती हूँ, ताकि आपको पता चले कि ये लिखा हुआ है सूरत मरियम में, लिखा है मुझ पर सलामती है जिस दिन मैं पैदा हुआ। या यीशु की कब्र खाली है, करके उठाया जाऊंगा, जिस दिन जिंदा करके उठाया जाऊंगा, सूरत मरियम में लिखा हुआ है। हाँ जी, और वो चीजें सारी बाइबल मुकद्दस में पूरी हो चुकी है। यीशु मसीह उठाए जा चुके हैं, कब्र में से निकल के उठाए जा चुके हैं, और यीशु जैसा कोई नहीं है। एक ही कब्र खाली है भाई जान, एक ही कब्र खाली है पूरी दुनिया में, सिर्फ यीशु की कब्र खाली है, और बाकी सारे मुर्दे, बेशक नबी थे, जो भी थे, वो सब अपनी कब्रों में है। लेकिन यीशु मसीह क्योंकि खुदा थे, इसलिए जी उठे, कब्र को खोल के, कब्र का सीना फाड़ के निकल आए। तो ये पैगाम है आज के दिन आपके लिए, ताकि आपको भी पता चले कि यीशु मसीह आम नबी नहीं थे, यीशु मसीह खुदा का बेटा थे, क्योंकि खुदा के रूह से पैदा हुए और पाक मरियम के वसीला से पैदा हुए। कोई गुनाह उसमें नहीं है, सिर्फ पाक रूह आया, फूंका गया, और पाक रूह ने अपना बेटा, पाक रूह खुद, खुदा का पाक रूह बीच में, पाक रूह क्या है? अल्लाह का खुदा का रूह है, बताया मैंने उनको, खुदा का रूह है। चले जी, अभी बच्चे आए हैं हमारे साथ। दाइम आप बताइए क्या गाएंगे आज खुदावन के लिए नजराना, जो भी खुदावन का नजराना है आपके पास, आप दें। जो कह रहे थे 25 को गाना मैंने जी, थैंक यू जीसस। दाइम भाई माइक खोलिए। खुला माइक? नहीं, अभी नहीं खुला। प्रेज द लॉर्ड। सिस्टर जी, सिस्टर सेलिना माइक खोल। अगर दाइम नहीं है तो आप गा लो। आपकी आवाज नहीं आवाज आ रही। मैं चाह रही हूँ कि जल्दी से हम खत्म भी करें। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। मैं आपको कह रही हूँ माइक खोलें, ताकि दाइम अगर गाना चाहे तो गाएं, ये मैं कह रही हूँ। सिस्टर नगीना, अभी आपने कहीं जाना नहीं है,
ابھی آپ نے کہیں جانا نہیں ہے کیونکہ ابھی ہم بائبل ریڈنگ کریں گے تو آپ کی ہمیں ضرورت پڑنی ہے, ٹھیک ہے؟ بڑی بڑی ضرورت ہے. جی جی جس کی ہوں میں کسی کام کو چلے آپ خود گا لیں. جی آپ گا لو نا اگر بچے جی نہیں جی ہیں. جی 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 گالی تھینک یو جیسس. روشنی روشنی سارا عالم ہوا, زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں, روشنی روشنی سارا تھینک یو عالم جیسس. ہوا, تھینک یو کھل جیسس. اٹھی کہکشاں, پیار کا نور ہر سو چمکنے لگا, گنگنانے لگی وادیاں وادیاں, روشنی روشنی سارا عالم ہوا, زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں, آج تاکوں میں پھول کھلنے لگے, پیار کے دیپ ہر سمت جلنے لگے, آج تاکوں میں پھول کھلنے لگے, پیار کے دیپ ہر سمت جلنے لگے, پیار کے ہر سمت جی جلنے لگے, روشنی روشنی سارا عالم ہوا, زندگی زندگی کھل اٹھی یس, تھینک یو کہکشاں, جیسس. تھینک یو میرے بادشاہ. زندگی ہر طرف مسکرانے لگے, باغ کی ہر کلی گنگنانے لگے, زندگی ہر طرف مسکرانے لگے, باغ کی ہر کلی گنگنانے لگے, باغ کی ہر کلی گنگنانے لگی, روشنی روشنی سارا عالم ہوا, زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں, ناصری تیرے دم سے بہار آ گئی, تیری الفت کی ہر سو پکار آ گئی, ناصری تیرے دم سے بہار آ گئی, تیری الفت سے ہر سو پکار آ گئی, تیری الفت کی ہر سو پکار آ گئی, روشنی روشنی سارا عالم ہوا, زندگی زندگی کھل اٹھی کہکشاں, پیار کا نور ہر سو برسنے لگا, جگمگانے لگی وادیاں وادیاں, روشنی روشنی سارا عالم ہوا. ہالیلویا, پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. سسٹر جی خداوند آپ کو بہت برکت دے, خوبصورت گیت آپ نے گایا. ابھی آپ دعا کیجئے, اور سسٹر ثنا شائن ہیں جنہوں نے کہا کہ میری پوری فیملی کے لیے دعا کریں تاکہ وہ جلد خداوند کی حمد و ثنا کرنے والے بنیں, اور جتنے ہمیں دیکھ رہے ہیں اسکائپ کے سارے, سب کے لیے خوشیوں کی دعا آپ نے کرنی ہے, خوشیوں کی, جیسے میں کرتی ہوں. یسوع کے قدموں میں سب کو بٹھائیں, سب کو, ایک ایک کو, ایک ایک فیملی کو بٹھائیں, اور ساری فیملیوں کے اوپر یسوع کے لہو کو مانگے تاکہ ہر ابلیس, ہر ناپاکی ابلیس کی ہمارے گھروں سے چلی جائے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی جائے. یسوع کا لہو, یسوع کا جلال ظاہر ہو. آمین. ہالیلویا, تھینک یو پریز دی جیسس. لارڈ. تھینک یو لارڈ, تھینک آمین. یو جیزس, تھینک یو جیزس. خدا باپ, خدا بیٹی, خدا رول قدس, خدا میں بڑی عظیم فروتنی تاریخ کے ساتھ, خدا باپ جی ہم سب مل کے آپ کے قدموں میں آتے ہیں, آپ کے قدموں میں لاتی ہوں خدا, ایک ایک روح کو, ایک ایک جان کو خدا, خاص طور جو اسکائی گروپ پہ دے ہیں ہمارے ساتھ خدا, جو فیس بک پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں, خاص طور ثنا شائن جو خدا, جنہوں نے سسٹر کے آگے ریکویسٹ کی خدا, ان کی ساری فیملی کو خدا باپ جی آپ کے ہاتھوں میں. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, میرے بادشاہ. Thank you, میرے خداوند. آپ کی آواز نہیں آ رہی. آتی ہے وہ نیٹ میں پرابلم تھوڑی سی ہو جاتی ہے. نگینا آپ تیار رہیے گا, اگر ان کا نہیں ہوا تو آپ نے دعا کرنی ہے.
ریبارہ کارا شندارا بارہ زندہ ہاللویا. چلیں بیٹا کریں، پھر مجھے لگ رہا ہے ان کا زیادہ پرابلم ہوا ہے. چلیں کریں. قدوس قدوس ربا کا قدوس شندارا بارہ سی یہوہ حالا بشارہ بارہ ابراہیم اسحاق یعقوب کے خدا، بادشاہوں کے بادشاہ، خداوند خدا کل کائنات کے منجی خداوند، ہم آپ کا شکر کرتے ہیں، آپ کی تعریف کرتے ہیں خداوند، آپ کے آج کے اس عظیم دن کے لیے خداوند، جو کہ سب دنوں سے خداوند معتبر ہے، سب دنوں سے اعلیٰ ہے خداوند. آپ کا شکر کرتے ہیں اس عظیم دن کے لیے خداوند، جو آپ نے خداوند اپنی زندگی میں دیکھنے کو نصیب کیا خداوند. آپ کے شکر گزار ہے خداوند، کیونکہ ہم سے بہتر اور اچھے لوگ تھے خداوند جو آج کا دن نہ دیکھ سکے خداوند. خداوند ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں، آپ کی تعریف کرتے ہیں خداوند، کہ ہم نے خداوند پورا دن خداوند آپ کے دن کو خداوند اچھے طریقے سے منایا خداوند، آپ کی عبادت کی، آپ کی پرستش کی خداوند، اور اپنے خداوند اپنے تمام بہن بھائیوں کو اچھے بھلے چنگے اور خوش پایا خداوند. آپ کا شکر ہو، یہ ساری شکر گزاری خداوند آپ کے نام کو خداوند عزت اور جلال دیتی ہے خداوند. آپ کا شکر ہو، آپ کی تعریف ہو خداوند. میں ایک ایک مسیحی گھرانے کو خداوند، ایک ایک انسان کو خداوند آپ کی پاک لے کے آتی ہوں خداوند. آپ کے لگے ہوئے تخت کے سامنے ہم سب خداوند سر نگو ہو کر خداوند آپ کو سجدہ کرتے ہیں، آپ کے قدموں کو چومتے ہیں خداوند، اور آپ کے آگے خداوند آتے ہیں خداوند. آپ کی شکر کرتے ہیں، آپ کی تعریف کرتے ہیں خداوند. آپ جو بھلا ہے، آپ کی شفقت ابدی ہے خداوند، اور آپ کا پیار نرالا ہے، اور آپ اپنے لوگوں کے ساتھ ہمیشہ خداوند وفاداری کرتے ہیں خداوند. وفادار لوگوں کے ساتھ ہمیشہ قائم رہتے ہیں خداوند. آپ کا شکر ہو آپ کے ان وعدوں کے لیے خداوند جو آپ نے بنی ہوئی انسان سے کیے خداوند. آپ کا شکر ہو، آپ کی تعریف ہو خداوند. میں ایک ایک فیملی کو خداوند، جتنے لوگ ہیں خداوند، جتنے بھی خداوند ہمارے اسکائپ گروپ میں ہیں، فیس بک پہ ہیں خداوند، اور جتنی بھی خداوند مسیحی قوم ہیں، اور اس کے علاوہ جتنی بھی اور قومیں ہیں، ہر ایک کو خداوند میں آپ کی ستر قدموں میں لے کے آتی ہوں خداوند. آپ کے پاک لہو میں چھپا دیتی ہوں خداوند، اور ہر ایک خاندان کے لیے، ہر ایک فیملی کے لیے خداوند میں خوشیوں کی خداوند مانگ لیتی ہوں خداوند. اپنے خداوند آسمان کے دریچوں کو کھول کر خداوند خوشیاں برسائیں خداوند، اور ہر ایک جان جو خداوند پریشان کن ہے، پریشان حال ہے خداوند، ابلیسی بندروں سے انہیں اپنے یسوع نام میں خداوند آزاد کریں خداوند، اور ان کے تمام جوئے خداوند آپ کے یسوع نام میں ٹوٹیں، تاکہ وہ تمام بیماریوں سے، تمام پریشانیوں سے، اور تمام ان بندروں سے آزاد ہو کر آپ کے نام کی گواہی دینے والے بن سکیں. آپ کا شکر ہو، آپ کی تعریف ہو، کیونکہ خداوند اس دنیا میں اور کسی نجی ہونے کا خداوند اختیار نہیں ہے خداوند. آپ کے پاس خداوند کل زمین و آسمان کا اختیار آپ کے پاس ہے، اور آپ جلد آنے والے ہیں، اور ہر انسان کے کام کے موقع خداوند اجر دینے کے لیے آپ کے پاس ہے خداوند. آپ کا شکر ہو، آپ کی تعریف ہو خداوند، کہ آپ نے خداوند ہمارا ساتھ دیا، رہنمائی کی، پورا دن حفاظت نگہبانی کی خداوند، اچھی اچھی چیزوں سے خداوند ہمیں سیر کیا. اور خداوند صرف آج کے دن ہی نہیں خداوند، بلکہ آپ ہمیں ہر روز اچھی چیزوں سے، اچھی نعمتوں سے خداوند سیر اور اسودہ کرتے ہیں خداوند، اور ہم ہر ایک دن کے لیے خداوند آپ کی خداوند شکر گزاری کرتے ہیں. آپ کی تعریف ہو، آپ کا خداوند شکر کرتے ہیں خداوند. اور جتنے دن خداوند دسمبر کے رہ گئے ہیں خداوند، ایک ایک دن کو آپ کے پاک لہو میں چھپاتے ہیں، ایک ایک سیکنڈ کو آپ کے پاک لہو میں چھپاتے ہیں خداوند، اور اپنے آسمان کو کھول کر خداوند یوں ہی خداوند خدا خوشی کی بارش خداوند نازل کرے ہر ایک خاندان پر، تاکہ ہر ایک گھرانہ خداوند آپ لوگ خوش و خرم ہو، آپ کے نام کی گواہی دینے والا بن سکے. آپ کی تعریف کرتے ہیں، آپ کی تمجید کرتے ہیں خداوند، اور آنے والے سال کے لیے بھی خداوند آپ سے خداوند زندگی، تندرستی، سلامتی، بیداری، اور خداوند آپ کے خدا معجزات جو صرف آپ کی الہی ذات کر سکتی ہیں خداوند. اور کسی کو خداوند ایسا خداوند اعلیٰ اور ایسی خداوند حکمت نہیں دی گئی خداوند. صرف یہ سارا عزت اور جلال صرف آپ کے نام کو جاتا ہے خداوند. آپ کا شکر ہو، آپ کی تعریف ہو، کیونکہ آپ چھوٹے کام کرنے نہیں بلکہ بڑے بڑے خداوند کام کرنے آئے ہیں
हैं खुदावंद, और आप हमेशा खुदावंद यीशु राजा का अब्दुल शुक्र, यीशु के नाम की तरफ, यकसा यीशु के खुदा नाम है की खुदावंद। तरफ। आप आमीन। हमेशा थैंक यू खुदावंद जीसस, यूं थैंक ही यू खुदावंद जीसस, अपने थैंक लोगों यू के जीसस, साथ थैंक यू जीसस। रहते हैं खुदावंद। आपका शुक्र हो, आपकी तारीफ हो खुदावंद। आने वाले साल के लिए भी खुदावंद आपकी बरकत चाहते हैं, आपकी तारीफ करते हैं, आपकी तमजीद करते हैं खुदावंद। मैं एक बार फिर हर एक घराने के लिए, हर एक खुदावंद मेंबर के लिए खुदावंद आपकी खुशियों की बारिश चाहती हूँ खुदावंद। रहम फरमाए, तरस खाएं खुदावंद। आपका शुक्र हो, आपकी तारीफ हो खुदावंद। खुदावंद मेरी इस छोटी सी दुआ को सुने और कबूल करें। मांगती हूँ ये आपके प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन आमीन। ऐसा ही हो मेरे बादशाह। एक दफ़ा फिर से मैं आपके जलाली कदमों में आती हूँ खुदावन खुदा, और आपके मेहरबान हाथों में खुदावन यीशु राजा सबको देती हूँ। जमीला को खुदावन तेरे कदमों में बैठाती हूँ मेरे बादशाह जीसस। खुदावन मैं अपने बच्चों को आपके कदमों में बैठाती हूँ, अपनी बेटी, उसके हस्बैंड, अपने बेटों को यीशु के, अपने खुद भी बैठ जाती हूँ। खुदावन मैं नगीना को और उसके सारी फैमिली को आपके कदमों में बैठाती हूँ मेरे खुदावन। मैं सिस्टर सलीना को, उनके बच्चों को खुदावन आपके पाक कदमों में बैठा देती हूँ। खुदावन मैं फ़रा को और उसके बच्चों को, उसकी पूरी फैमिली को आपके कदमों में बैठाती हूँ। रूथ को, उसके बेटे को, बेटी को, सारी फैमिली को यीशु के कदमों में बैठाती हूँ। खुदावन मैं भाई आफ्ताब और उनकी वाइफ को, उनके सारे फैमिली को खुदावन के कदमों में बैठाती हूँ। खुदावन मैं जितने भी प्यारे यीशु हमारे सलीम भाई और सलीम भाई, सिस्टर मार्गरेट, सबको आपके कदमों में, उनकी फैमिलीज़ को आपके कदमों में बैठाती हूँ। खुदावन सना की फैमिली को आपके कदमों में बैठाती हूँ मेरे बादशाह। जितने भी खुदावन हम हैं अभी इस वक्त जो हमें बिलीव टीवी पे देख रहे हैं, जो बाद में भी देखेंगे, यीशु राजा सबको आपके कदमों में बैठाती हूँ। खुदावन सबको खुदावन यीशु आपके जलाली हाथों में दे देती हूँ। आपका पाक हाथ खुदावन सबके ऊपर मांग लेती हूँ मेरे बादशाह। तू जो जलाल का बादशाह, तू जो कमाल का बादशाह, तू जो कुद्दूस बादशाह, खुदावन पाक बादशाह। खुदावन हम आपके कदमों में बैठ के आपके कदमों को चूमते हैं, क्योंकि आप ही के कदम इस लायक है कि उनको चूमा जाए। और खुदावन यीशु मसीह जिस तरह से मरियम मगदलीनी ने खुदावन आपके कदमों को खुदावन अपने आंसुओं से भिगोया था और फिर खुदावन अपने बालों से पहुंचा था, हम भी अपने बालों से पहुंचते अपने बादशाह के कदमों को। आप बादशाह ही नहीं हैं सिर्फ, आप बादशाहों के बादशाह हैं, खुदावंदों के खुदा हैं, आसमान और ज़मीन के खालिक हैं और मालिक हैं। और खुदावंद आप डॉक्टरों के डॉक्टर हैं, इसीलिए हम अपनी सारी मुश्किलात आपकी पाक कदमों में डालते हैं। खुदावंद दिसंबर के सारे बाकी दिन यीशु के कदमों में डाल देती हूँ, बादशाह के कदमों में। खुशियों के बरसात यीशु के नाम से जनवरी में सारे एक एक सेकंड को यीशु के कदमों में डालती हूँ। एक एक सेकंड जनवरी का मेरे बादशाह के कदमों में है। और मेरे बादशाह खुदावन यीशु इब्लीस के जाल सारे तोड़ दे खुदावन मेरे कदूस खुदा। और खुदावन इसकी नापाकियाँ सारी ख़त्म हो जाए हमारी ज़िंदगियों में से मेरे मसीहा। मेरे खुदावन फरवरी का महीना यीशु के खून की कुदरत में डुबो कर और खुदावन यीशु के पाक कदमों में डाल देती हूँ। खुदावन मार्च का सारा महीना यीशु के खून में डुबो कर और यीशु के पाक कदमों में इसको भी डाल देती हूँ। खुदावन पूरे अगले साल को दिसंबर के महीने तक यीशु के कदमों में डालती हूँ, लहू में डुबो के, यीशु मसीह के लहू में डुबो के। मिन्नत करती हूँ मेरे बादशाह, अपने जलाली हाथों में हम सबको लें, हमारी फैमिलीज़ को लें। खुदावन जो हमारा अगला साल है खुदावन यीशु 2022 बड़ा ही खुशियों का साल हो, बड़ी ही फतह का साल हो, बड़ी ही प्यारे खुदावन आपके रहम मेहरबानियों का साल हो, मेहरबानियों का साल यीशु के नाम से मांगते हैं। और खुदावन यीशु मैं आपसे मिन्नत करती हूँ, हमें खुशियों की बरसात चाहिए हर एक महीने के अंदर, ख़ासतौर पे जनवरी फरवरी में खुदावन कभी भी हमें कोई ऐसी न्यूज़ ना मिले। और हम शुक्रगुजारी करते हैं दिसंबर के महीने में आपने बहुत सी हमें खुशियाँ दी। आपने जमीला के लिए हमें अच्छी खुशखबरी दी, जिसको डॉक्टर्स कहते थे ट्रांसप्लांट होगा उसका लिवर, और खुदावन जिगर को के ऑपरेशन को आपने कैंसिल कर दिया मेरे बादशाह। और आप मुकम्मल शफा भी दें अपनी बेटी को। खुदावन मैं अपने बच्चों को भी आपकी हुजूरी में लाती बड़ी मिन्नत करती हूँ, हमारी ज़िंदगियों में भी इब्लीस के जो भी नापाक जाल हैं टूट जाएं यीशु के नाम से। और नापाक कभी भी खुदावन दिसंबर के महीने में प्यारे खुदावन अगले साल में ये एंटर ही ना हो सके हमारी ज़िंदगियों में, ख़त्म हो जाए, कुचला जाए। इसके फाइनेंसेस को हमारे ख़राब करने वाले हर तरह के बीमारियां, नापाकियां अपनी लाने वाले नापाक मैं तुझे यीशु के नाम से कुचल देती हूँ, तोड़ देती हूँ, तेरे सारे जाल यीशु के नाम से तोड़ देती हूँ। और
2022 में कभी भी तो हमारे साथ, हमें मेरे साथ, मेरे बच्चों की ज़िंदगियों में, और मेरे जितने स्काइप के ऊपर मेरे बहन भाई हैं, सब किसी, और बिलीव टीवी के ऊपर जो देखते हैं, किसी की ज़िंदगी में तो आगे अगले साल में हमारे साथ नहीं आ सकता, बल्कि यीशु का जलाल हमारी ज़िंदगियों से ज़ाहिर होगा। खुदावंद पाक खुदा आसमानी बाप, आपके पाक और प्यारे बेटे के वसीला से हम आपकी खिदमत करने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। खुदावंद हमें कबूल कर लीजिए, हमें अपनी खिदमत दीजिए, तोड़ दीजिए ये जाल, ताकि हम निकल जाएं और खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत दुनिया की इंतहा तक करें, और बादशाहों का बादशाह हमारे साथ हो, और खुदावंद आपके नाम के डंके बजें। खुदावंद यीशु राजा, हर घुटना यीशु राजा के आगे झुक जाए। और मैं आपका शुक्र करती हूँ, आपका नाम की तारीफ करती हूँ, आपके नाम की हम्द करती हूँ, आपके नाम की प्रस्तुति करती हूँ, आपके नाम की सिताइश करती हूँ, आपका शुक्र करते हैं, शुक्र करते हैं, शुक्र करते हैं खुदावंद। हम बहुत शुक्र करते हैं खुदावंद। मैं खुद भी शुक्रगुजारी करती हूँ कि मैं एक कॉल के लिए, प्यारे खुदावंद खुदा, एक लेटर के लिए मैं बड़ी देर से वेट कर रही थी। मेरे बादशाह ने मुझे दे दिया वो लेटर, और मेरे खुदावंद ने मेरे लिए भी खुशी का इंतज़ाम कर दिया। और खुदावंद आप करते हैं, मेरे बादशाह बहुत खुशियों के इंतज़ाम सबके लिए कर चुके हैं। ज़रूर हमें ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए, गवाहियाँ दीजिए, जो जो जैसे जैसे आपके काम होते हैं आप हमें ज़रूर बताइए, ताकि हम यीशु मसीह के नाम को जलाल दें, क्योंकि यीशु मसीह के नाम को जलाल है। और हम खुदावंद यीशु जी इस पानी को और तेल को आपकी पाक हुजूरी के अंदर पेश करते हैं, और आप ही हैं जो कि इसको पाक कर सकते हैं, कोई नहीं पाक कर सकता, यीशु पाक कर सकते हैं। पाक खुदावन, ये अब तेल ना रहे आपका लहू बने, और ये पानी ना रहे आपका पाक लहू बने, ताकि जब हम इसको इस्तेमाल करें तो इब्लीस की गंदी और नापाक गंदी कुदरतें ख़त्म हों यीशु के नाम से, इसकी नापाकियाँ ख़त्म हो यीशु के नाम से। और खुदावंद आपका जलाल हमारे ऊपर चमकता जाए, और खुदावंद हम आप में बढ़ते जाएं। और खुदावंद जबकि हम अभी कलाम मुक़द्दस में से आपकी लव स्टोरी जो आपने हमारे लिए लिखी है खुदावंद खुदा, जो लव स्टोरी है जिसमें मेरा बादशाह ज़मीन के ऊपर उतरा और हमें बचाने के लिए उतरा, तो खुदावंद हम अभी पढ़ेंगे, उसमें बड़ी बरकत दीजिएगा, ताकि खुदावंद हम ज़्यादा से ज़्यादा बरकत का बाइस सबके लिए बन सके। मैं देखे साथ ही पानी पीती भी हूँ, मैं बीच में ऑयल भी छिड़क लेती हूँ, तो इस तरह से आप भी करें, और बरकतें यीशु मसीह के नाम से, आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। सब कुछ मांग लेती हूँ मेरे बादशाह के पाक नाम से। अभी यीशु मसीह की लव स्टोरी जो है, वो हम जो खुदावंद ज़मीन के ऊपर आए, हमारे लिए अपनी जान दी, वो लव स्टोरी हम पढ़ेंगे, ठीक है। और कैसे खुदावंद यीशु राजा हमारे लिए जलाली आसमान का तख्त छोड़ के, और यीशु मसीह के लिए फरिश्तों ने गीत गाए हैं जी। ये पैदाइश आम सी पैदाइश नहीं थी, इस पैदाइश, ये यीशु जैसा कौन है भाई, ज़रा निकाल के दिखाएं, जिसके लिए फरिश्तों ने क्या गीत गाया था, आलमे वाला पर खुदा की तमजीद, और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो सुलह है, जिनसे वो राज़ी है, सुलह। और आसमान से फरिश्तों की एक ग्रोह ये हम्द करती हुई, एक फरिश्ता तो था जिसने पैगाम दिया, और फिर खुदा के फरिश्तों की एक ग्रोह, एक लश्कर, उसने हम्द की खुदा की। तो ये पैदाइश ऐसी थी जिसके ऊपर खुदा के फरिश्ते उतर आए थे, हम्द की उन्होंने। तो शुक्र करते हैं जी। इसलिए भाई शुरू करिए, कहाँ से कल शुरू किया था, वहीं से शुरू करेंगे। हम लूका रसूल की इंजील से शुरू करेंगे, और लूका रसूल की इंजील से लेकर पहला चैप्टर उसको हम रीडिंग करेंगे। सिस्टर नगीना जो है वो मरियम का पढ़ेंगी, जहाँ पे मरियम का आएगा बोलने का, तो आपको पता होना चाहिए, जैसे ही मरियम ने कहा तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और बाकी फिर इस्लीम भाई और मैं करेंगे जी। इस्लीम भाई तो थैंक यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड, आमेन, हालेलुया। लूका की इंजील मुकद्दस लूका उसका रसूल पहला की बाब, अंजील मुकद्दस उसका पहला बाब, इंजील मुकद्दस का पहला बाब, आमीन। और पहली आयत से, हाँ, चूंकि बहुतों ने इस पर कमर बांधी है कि वो जो बातें हमारे दरमियान वाक़या हुई यस, उनको तरतीब वार बयान करें, आमीन, ऐसा कि उन्होंने जो शुरू से खुद देखने वाले और कलाम के खादिम थे उनको हम तक पहुंचाया। इसलिए ए मोअज़्ज़ज़ थेफलस, मैंने भी मुनासिब जाना कि सब बातों का सिलसिला शुरू से ठीक ठीक दरियाफ्त करके उनको तेरे लिए तरतीब से लिखूं, ताकि जिन बातों की तूने तालीम पाई है उनकी
पुख्तगी में तुझे मालूम हो जाए। आमीन। यहूदिया के बादशाह हेरोदिस के जमाना में इब्बिया के फरीक में से जकरिया नाम एक काहिन था आमीन। और उसकी बीवी हारून की औलाद में से थी यस। और उसका नाम अलिशबा था और वो दोनों खुदा के हुजूर रास्तबाज और खुदावन के सब अहकाम और कवानीन पर बेआइब चलने वाले थे यस। और उनकी औलाद ना थी क्योंकि अलिशबा बांझ थी और दोनों उम्र रसीदा थे। यस। जब वो खुदा के हुजूर अपने फरीक की बारी पर कहानत का काम अंजाम देता था तो ऐसा हुआ कि कहानत के दस्तूर के मुवाफिक उसके नाम का कुरा निकला कि खुदावंद के मकदस में जाकर खुशबू जलाए और लोगों की सारी जमात खुशबू जलाते वक्त बाहर दुआ कर रही थी कि खुदावंद का फरिश्ता खुशबू के मज़बा की दानी तरफ खड़ा हुआ और उसको दिखाई दिया और जकरिया दिल का घबराया और उस पर दहशत छा गई मगर फरिश्ता ने उससे कहा आमीन। फरिश्ता ख्याल में फरिश्ता मैं बनूंगी क्योंकि सिस्टर जी आप ही फरिश्ता का भी आप ले लीजिए, आप फरिश्ता और मरियम का दोनों को ले लें। शाबाश। ऐ जकरिया खौफ ना कर क्योंकि तेरी दुआ सुनी गई और तेरे लिए तेरी बीवी एलिशबा की बेटा होगा। यस। नाम यूहन्ना रखना और तुझे तो कुर्मी होगी यस। और बहुत से लोग उसकी पैदाइश के सबब से खुश होंगे। आमीन। वो खुदावन के हुजूर में बुजुर्ग होगा और हरगिज़ न मैं न कोई और शराब पिएगा यस। और माँ के बतन ही से रूहुल कुदस से भर जाएगा और बहुत से बनी इसराइल को खुदावन की तरफ जो उनका खुदा है फेरेगा। यस। और वो एलिया की रूह और कुवत में उसके आगे आगे चलेगा कि वालिदों के दिल औलाद की तरफ और नाफरमानों को रास्तबाजों की दनाई पर चलने की तरफ फेरे यस। और खुदावन के लिए एक मुस्तैद कौम तैयार करे। जकरिया ने फरिश्ता से कहा मैं इस बात को किस तरह जानूं क्योंकि मैं बूढ़ा हूं और मेरी बीवी उम्र रसीदा है। इस फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा कि मैं जिब्राइल हूँ जो खुदा के हुजूर खड़ा रहता हूँ यस। और इसलिए भेजा गया हूँ कि तुझसे कलाम करूँ और तुझे इन बातों की खुशखबरी दूं। यस। और देख जिस दिन तक ये बातें वाक़या ना हो लें आमीन। तू चुप रहेगा यस। और बोल ना सकेगा। यस। इसलिए तूने मेरी बातों का जो अपने वक्त पर पूरी होंगी यकीन ना किया। यस। और लोग जिक्रिया की राह देखते और ताज्जुब करते थे कि उससे मकदस में क्यों देर लगी आमीन। और जब वो बाहर आया तो उनसे बोल ना सका। बस उन्होंने मालूम किया कि उसने मकदस में रोया देखी है और वो उनसे इशारे करता था और गूंगा ही रहा। और फिर ऐसा हुआ कि जब उसकी खिदमत के दिन पूरे हो गए तो अपने घर गया। इन दिनों के बाद उसकी बीवी एलिशबा हामला हुई और उसने 5 महीने तक अपने तय कहकर छुपाए रखा कि जब खुदावन ने मेरी रसवाई लोगों में से दूर करने के लिए मुझ पर नजर की उन दिनों में उसने मेरे लिए ऐसा किया। और 6 महीने में जबराइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था एक कंवारी के पास गया और जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नामी से हुई थी और उस कंवारी का नाम मरियम था। अभी फरिश्ता मैं बोलूंगी और सिस्टर जी आप बोल लीजिएगा मरियम का, ठीक है? बोलिए। और फरिश्ता ने बोले और फरिश्ता ने उसके पास अंदर आकर कहा सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ, खुदावन तेरे साथ है। और वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी
کہ کیسا سلام ہے؟ فرشتہ نے اس سے کہا اے مریم خوف نہ کر، کیونکہ خدا کی طرف سے تجھ پر فضل ہوا، اور دیکھ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا، وہ بزرگ ہوگا اور حق تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے پر اب تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ مریم نے فرشتہ سے کہا یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں سسٹر جی جانتا؟ بولیں گی، سسٹر جی آپ بولیں۔ بھائی نے پڑھ لیا اس لیے میں پوچھ چکی ہوں۔ نہیں بھائی، پڑھ لو ایک تو۔ ہاں مریم، آپ بولیں، مریم نے فرشتہ سے کہا، آپ بولیں۔ مریم نے فرشتہ سے کہا یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی؟ اور فرشتہ نے جواب میں سے کہا کہ روح القدس تجھ پہ نازل ہوگا، اور حق خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پہ سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا، اور دیکھ تیری رشتہ دار الشبہ کے بھی بڑھاپے میں بیٹا ہونے والا ہے، اور اب اس کو جو بھانج کہلاتی تھی 6واں مہینہ ہے، کیونکہ وہ قول خدا کی طرف سے ہے، جو قول خدا کی طرف سے وہ ہرگز بے تاثیر نہ ہوگا۔ یس مریم نے کہا دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ اب فرشتہ اس کے پاس سے چلا گیا۔ انہی دنوں مریم اٹھی اور جلدی سے پہاڑی ملک میں یہودا کے ایک شہر کو گئی، اور زکریا کے گھر میں داخل ہو کر الشبہ کو سلام کیا، اور جو ہی الشبہ نے مریم کا سلام سنا تو ایسا ہوا کہ بچہ اس کے رحم میں اچھل پڑا، اور الشبہ روح القدس سے بھر گئی، اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی کہ تو عورتوں میں مبارک، اور تیرے رحم کا پھل مبارک ہے، اور مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی، کیونکہ جو ہی تیرے سلام کی آواز میرے کان میں پہنچی، بچہ مارے خوشی کے میرے رحم میں اچھل پڑا، اور مبارک ہے وہ جو ایمان لائی، کیونکہ جو باتیں خداوند کی طرف سے اس سے کہی گئی تھی وہ پوری ہوں گی۔ پھر مریم نے کہا کہ سسٹر جی یہ میں نے گیت ریڈی کیا ہے، کائنڈلی اگر آپ کی پرمیشن ہے تو کیا؟ میری جاہیں کرتی بڑائی خدا کی ڈالوں اگر آپ کی ضرور اجازت ہو۔ ضرور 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 کہیے۔ میری جاہیں کرتی بڑائی خدا کی، مین میری جاہیں کرتی بڑائی خدا کی، آمین۔ خوشی تو میری ہے روح کو عطا کی، میری جاہیں کرتی بڑائی خدا کی۔ یس لارڈ۔ میری پست حالی تھی اس کی نظر میں، یس تھینک یو جیسس۔ میری پست حالی تھی اس کی نظر میں، آمین۔ مبارک گیں گے مجھے ہر اثر میں، کرم کی جو اس نے ہے مجھ پہ نگاہ کی، میری جاہیں کرتی بڑائی خدا کی، میری جاہیں کرتی بڑائی خدا کی، وہ قادر بڑے کام ہے کرنے والا، وہ قادر بڑے کام ہے کرنے والا، یس جیسس۔ جو ان پہ رحم کرنے والا، آمین۔ اس نے ان سے وفا کی، میری جاہیں کرتی
आमीन। मेरी करती बड़ाई खुदा की। थैंक यू जीसस। है जोर अपने बाजू का उसने दिखाया। यस लॉर्ड। आ, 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 थैंक यू है जीसस। जोर अपने बाजू का उसने दिखाया। बड़ा खुद जो बनते थे उनको गिराया। सही है, सही है, हमेशा करता है वो ऐसे। है इब्तिदा की नए दौर की उसने। है इब्तिदा की मेरी जाने करती बड़ाई खुदा की। मेरी जाहे करती बड़ाई खुदा की। खुशी उसने मेरी है रूह को अता की। मेरी जाए करती बड़ाई खुदा की, मेरी जाए करती बड़ाई खुदा की। हालेलुया, बहुत जबरदस्त, ब्यूटीफुल। एक दफा फिर से ये पढ़ दीजिए, मगर क्योंकि आयतें भी हमें याद होनी चाहिए। और बड़ा अच्छा गीत, और पूरा कवर किया उसने, लेकिन फिर भी पढ़ते हैं आगे। मेरी जान खुदावंद की बड़ाई करती है जी, और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई। आमीन। क्योंकि बंदी की पस्तहाली पर नजर की यस, और देख अब से लेकर हर जमाना के लोग मुझको मुबारक कहेंगे। यस, क्योंकि उस कादिर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और उसका नाम पाक है। और उसका रहम उन पर जो उससे डरते हैं पुष्ट दर पुष्ट रहता है। आमीन। उस आजू से जोर दिखाया और जो अपने तय बड़ा समझते थे उनको बड़ा गंदा किया। यस, उसने प्यार वालों को तख्त से गिरा दिया यीशु और के नाम से। पस्तहाल को बंद किया। आमीन, को अच्छी चीजों से सेव कर दिया और आमीन। दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा दिया। यस, उसने अपने खादिम इसराइल को संभाल लिया यस, ताकि अपनी रहमत को याद फरमाए आमीन, जो इब्राहिम की नस्ल पर अब तक रहेगी। आमीन। जैसा हमारे बाप दादा से कहा था। और मरियम 3 सलीम भाई, महीने के सलीम करीब भाई आपने उसके पढ़ना है। साथ सलीम भाई आप। और मरियम 3 महीने के करीब उसके साथ रहकर अपने घर को लौट गई। आमीन। और लिशबा के वाज़े हमला का वक्त आ पहुंचा, उसका बेटा हुआ। और उसके पड़ोसियों और रिश्तेदारों ने ये सुनकर कि खुदा ने उस पर बड़ी रहमत की, उसके साथ खुशी मनाई। और 8वें दिन ऐसा हुआ कि वो लड़के का खतना करने आए। उसका नाम उसके बाप के नाम पर ज़करिया रखने लगे, मगर उसकी माँ ने कहा नहीं, बल्कि उसका नाम यूहन्ना रखा जाए। उन्होंने उससे कहा कि तेरे कुंबा में किसी का ये नाम नहीं। और उन्होंने उसके बाप को इशारा किया कि उसका नाम क्या रखना चाहता है। उसने तख्ती मंगाकर ये लिखा कि उसका नाम यूहन्ना है, और सब ने उसका ताज्जुब किया। उसी दम उसका मुंह और जुबान खुल गई और वो बोलने और खुदा की हमद करने लगा। और उनके आस पास के सब रहने वालों पर दहशत छा गई। यस, और यहूदिया के तमाम पहाड़ी मुल्क में उन सब बातों का चर्चा फैल गया। और सब सुनने वालों ने उनको दिल में सोच कर कहा तो ये लड़का कैसा होने वाला है, क्योंकि खुदा का हाथ उस पर था। और उसका बाप ज़करिया रूह कुदस से भर गया और नबूवत की राह से कहने लगा कि खुदावंद इसराइल के खुदा की हम्द हो, क्योंकि उसने अपनी उम्मत पर तवज्जो करके उसे छुटकारा दिया और अपने खादिम दाऊद के घराने में हमारे लिए निजात का सींग निकाला। ये यीशु मसीह निजात का सींग, जैसा उसने अपने पाक नबियों की ज़बानी कहा था, जो कि दुनिया के शुरू से होते हुए आए हैं।
یعنی ہم کو ہمارے دشمنوں سے اور سب کینہ رکھنے والوں کے ہاتھ سے نجات بخشی، تاکہ ہمارے باپ دادا پر رحم کرے اور اپنے پاک عہد کو یاد فرمائے، یعنی اس قسم کو جو اس نے ہمارے باپ ابراہم سے کھائی تھی کہ وہ ہمیں یہ عنایت کرے گا کہ تاکہ اپنے دشمنوں کے ہاتھ سے چھوٹ کر اس کے حضور پاکیزگی اور راستہ بازی سے عمر بھر بے خوف اس کی عبادت کریں۔ اور اے لڑکے، تو خدا تعالیٰ کا نبی کہلائے گا، کیونکہ تو خداوند کی راہیں تیار کرنے کو اس کے آگے آگے چلے گا، تاکہ اس کی امت کو نجات کا علم بخشے جو ان کو گناہوں کی معافی سے حاصل ہوئی ہو۔ یہ ہمارے خدا کی عین رحمت سے ہوگا، جس کے سبب سے عالم بالا کا آفتاب ہم پر طلوع کرے گا، تاکہ ان کو جو اندھیرے اور موت کے سایہ میں بیٹھے ہیں روشنی بخشے، اور ہمارے قدموں کو سلامتی کی راہ پہ ڈالے۔ اور وہ لڑکا بڑھتا اور روح میں قوت پاتا گیا اور اسرائیل پر ظاہر ہونے کے دن تک جنگلوں میں رہا۔ آمین آمین۔ ابھی ہم مقدس متی کی انجیل اور اس کے پہلے چیپٹر کی 18 آیت سے پڑھیں گے۔ سلیم بھائی پڑھیں۔ مقدس متی کی انجیل اس کے پہلے چیپٹر سے 18 آیت 18 سے 25 تک پڑھ لیجئے پورا۔ 18 سے پورا۔ اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی، جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی۔ پاس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن سلیم داؤد، بھائی نگینہ پڑھیں، بولیں۔ اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہوگا کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ بس یوسف نے نیند سے جاگ کر ویسے ہی کیا جیسا خداوند کے فرشتہ نے اسے حکم دیا تھا، اور اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا جب تک کہ اس کا بیٹا نہ ہوا، اور اس کا نام یسوع رکھا۔ آمین آمین۔ اب لوکا رسول کی انجیل میں کہتے ہیں تو اس کے دوسرے چیپٹر پہ ہم آتے ہیں، پڑھیے۔ اب آپ پھر لوکا رسول کی دوسرے چیپٹر پہ آتے ہیں۔ لوکا رسول کا دوسرا چیپٹر۔ Oh my God. God bless you۔ Thank you. God bless me. Bless you too. ہاں جی، پہلا چیپٹر، دوسرا چیپٹر۔ ان دنوں میں ایسا ہوا کہ کیسر اوگسطس کی طرف سے یہ حکم جاری ہوا کہ ساری دنیا کے لوگوں کے نام لکھے جائیں۔ یہ پہلی عیسوی نویسی سوریا کے حاکم کورنیلس کے عہد میں ہوئی۔ سب لوگ نام لکھوانے کے لیے اپنے اپنے شہر کو گئے۔ پاس یوسف بھی گلیل کے شہر ناصرت سے داؤد کے شہر بیت لحم کو گیا جو یہودیہ میں ہے، اس لیے وہ داؤد کے گھرانے اولاد سے تھا، تاکہ اپنی منگیتر مریم کے ساتھ جو حاملہ تھی نام لکھوائے۔ جب وہ وہاں تھے تو ایسا ہوا کہ اس کے واضح حمل کا وقت آ پہنچا، اور اس کا پہلا اٹھا بیٹا پیدا ہوا، اور اس نے اس کو کپڑے میں لپیٹ کر چرنی میں رکھا، کیونکہ ان کے واسطے سرائے میں جگہ نہ تھی۔ اسی علاقے میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گدھا کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا۔
اور خداوند کا جلال ان کے چوگے چمکا، وہ نہایت ڈر گئے، مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت، سلیم بھائی ایوری ٹائم یو آر ڈوئنگ آدھا مسٹیکس. میں نے چپ کر گیا نا آگے. جی ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند، اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچہ کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. اور یک فرشتہ، اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ہوئی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح. جب فرشتہ ان کے پاس سے آسمان پر چلے گئے تو ایسا ہوا کہ چرواہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ بیت الحم تک چلیں اور یہ بات جو ہوئی ہے اور جس کی خداوند نے ہم کو خبر دی ہے دیکھیں. بس انہوں نے جلدی سے جا کر مریم اور یوسف کو دیکھا اور اس بچہ کو جو چرنی میں پڑا پایا، پڑا پایا، اور انہیں دیکھ کر یہ باتیں جو اس لڑکے کے حق میں ان سے کہی گئی تھی مشہور کی، اور سب سننے والوں نے ان باتوں پر جو چرواہوں نے ان سے کہیں تعجب کیا. مگر مریم ان سب باتوں کو اپنے دل میں رکھ کر غور کرتی رہی، اور چرواہے جیسا ان سے کہا گیا تھا ویسے ہی سب کچھ سن کر اور دیکھ کر خدا کی تمجید حمد کرتے ہوئے لوٹ گئے. اور جب 8 دن پورے ہوئے اور اس کے ختنہ کا وقت آیا تو اس کا نام یسوع رکھا گیا، جو فرشتہ نے اس کے رحم میں پڑنے سے پہلے رکھا تھا. آمین. پھر جب موسیٰ کی شریعت کے موافق ان کے پاک ہونے کے دن پورے ہو گئے تو وہ اس کو یروشلم میں لائے آمین. تاکہ خداوند کے آگے حاضر کریں، جیسا کہ خداوند کی شریعت میں لکھا ہے کہ ہر ایک پہلوٹا خداوند کے لیے مقدس ٹھہرے گا. یس. اور خداوند کی شریعت کے اس قول کے موافق قربانی کریں کہ کمریوں کا ایک جوڑا یا کبوت کے 2 بچے لاؤ. دیکھو یروشلم میں شمعون نام ایک آدمی تھا، اور وہ آدمی راست باز اور خدا ترس و اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا، اور روح قدس اس پر تھا، اور اس کو روح قدس سے آگاہی ہوئی تھی کہ جب تک تو خداوند کے مسیح کو دیکھ نہ لے موت کو نہ دیکھے گا. اور وہ روح کی ہدایت سے ہیکل میں آیا، اور جس طرح ماں باپ اس لڑکے یسوع کو اندر لائے تاکہ جس وقت ماں باپ اس لڑکے یسوع کو اندر لائے تاکہ اس کے لیے شریعت کے دستور پر عمل کرے، تو اس نے اسے اپنی گود میں لیا، خداوند کی حمد کر کے کہا کہ اے مالک، اب تو اپنے خادم کو اپنے قول کے موافق سلامتی سے رخصت کرتا ہے، کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے جو تو نے سب امتوں کے روبرو تیار کی ہے، تاکہ غیر قوموں کو روشنی دینے والا نور اور تیری امت اسرائیل کا جلال بنے. اور اس کا باپ اور اس کی ماں ان باتوں پر جو اس کے حق میں کہی جاتی تھی تعجب کرتے تھے. اور شمعون نے ان کے لیے دعائے خیر کی اور اس کی ماں مریم سے کہا دیکھ، یہ اسرائیل میں بہتوں کے گرنے اور اٹھنے کے لیے اور ایسا نشان ہونے کے لیے مقرر ہوا ہے جس کی مخالفت کی جائے گی، بلکہ خود تیری جان بھی تلوار سے چھن جائے گی تاکہ بہت لوگوں کے دلوں کے خیال کھل جائیں. اور عاشر کے قبیلہ میں سے اینا نام پنویل کی بیٹی ہنا نام فنویل انا نام پنویل کی بیٹی ایک نبیہ تھی، وہ بہت عمر رسیدہ تھی. اس نے اپنے کوارپن کے بعد 7 برس ایک شور کے ساتھ گزارے تھے اور 84 برس سے بیوہ تھی، اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی بلکہ رات دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی. اور وہ اسی گھڑی وہاں آ کر خدا کا شکر کرنے لگی، اور ان سب سے جو یروشلم کے چھٹکارے کے منتظر تھے اس کی بابت باتیں کرنے لگی. اور جب وہ خداوند کی شریعت کے مطابق سب کچھ کر چکے تو گلیل میں اپنے شہر ناصرت کو پھر گئے.
اور وہ لڑکا بڑھتا اور قوت پاتا گیا اور حکمت سے معمور ہوتا گیا اور خدا کا فضل اس پر تھا. آمین. آمین آمین آمین. ابھی ہم مقدس متی کی طرف آتے ہیں. مقدس متی رسول کی انجیل مقدس اور اس کے دوسرے چیپٹر سے پڑھیے. مقدس متیہ چیپٹر. ساری سٹوری ہم آپ کو بتا رہے ہیں جہاں جہاں سے یہ یسوع مسیح کی جیسے جیسے پیدائش ہوئی، ٹھیک ہے، اور اس کے مطابق کیا کیا کچھ ہوا. اب ہیرودیس کا جو سارا واقعہ ہے وہ اس میں ہے، اور مجوسیوں کا. دوسرا چیپٹر تیسرا ہے. اور جب یسوع ہیرودیس بادشاہ کے زمانہ میں یہودیہ کے بیت لحم میں پیدا ہوا تو دیکھو کئی مجوسی پورب سے یروشلم میں یہ کہتے ہوئے آئے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے، کیونکہ پورا میں اس کا ستارہ دیکھا ہم اس کو سجدہ کرنے آئے ہیں. یہ سن کر ہیرودیس بادشاہ اور اس کے ساتھ یروشلم کے سب لوگ گھبرا گئے، اور اس نے قوم کے سب سردار کاہنوں اور فقیہوں کو جمع کر کے ان سے پوچھا کہ مسیح کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے. انہوں نے اسے کہا یہودیہ کے بیت لحم میں، کیونکہ نبی کی معرفت یوں لکھا گیا ہے کہ اے بیت لحم یہودا کے علاقے، اے بیت لحم یہودا کے علاقے، تو یہودا کے حاکموں میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، کیونکہ تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی گلہبانی کرے گا. اس پر ہیرودیس نے مجوسیوں کو چپکے سے بلا کر ان سے تحقیق کی کہ وہ ستارہ کس وقت دکھائی دیا تھا، اور یہ کہہ کر انہیں بیت لحم کو بھیجا کہ اس بچے کی بابت ٹھیک ٹھیک دریافت کرو، اور جب وہ ملے تو مجھے خبر دو تاکہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں. وہ بادشاہ کی بات سن کر روانہ ہوئی، اور دیکھو جو ستارہ انہوں نے پورے میں دیکھا تھا وہ ان کے آگے آگے چلا یہاں تک اس جگہ کے اوپر جا کر ٹھہر گیا جہاں وہ بچہ تھا. وہ ستارے کو دیکھ کر نہایت خوش ہوئے، اور اس گھر میں پہنچ کر بچے کو اس کی ماں مریم کے پاس دیکھا اور اس کے آگے گر کر سجدہ کیا، اور اپنے ڈبے کھول کر سونا اور لبان اور مور اس کو نظر کیا. اور ہیرودیس کے پاس پھر نہ جانے کی ہدایت خواہ میں پا کر دوسری راہ سے اپنے ملک کو روانہ ہو. جب وہ روانہ ہو گئے تو دیکھو خدا کا فرشتہ نے یوسف کو خواب میں دکھائی دیکھ کر کہا کہ اٹھ، بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر مصر کو بھاگ جا، اور جب تک کہ میں تجھ سے نہ کہوں وہیں رہنا، کیونکہ ہیرودیس اس بچے کو تلاش کرنے کو ہے تاکہ اسے ہلاک کرے. پس وہ اٹھا، رات کے وقت بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر مصر پر روانہ ہو گیا، اور ہیرودیس کے مرنے تک وہی رہا تاکہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو کہ مصر میں سے میں نے اپنے بیٹے کو بلایا. جب ہیرودیس نے دیکھا کہ مجوسیوں نے میرے ساتھ ہنسی کی تو نہایت غصے ہوا، اور آدمی بیچ کر بیت لحم اس کی سب سرحدوں کے اندر کی ان سب لڑکوں کو قتل کروا دیا جو 2 برس کے یا اس سے چھوٹے تھے. اس وقت کے حساب سے جو اس نے مجوسیوں سے تحقیق کی تھی، اس وقت وہ بات پوری ہوئی جو یرمیہ نبی کی معرفت کہی گئی تھی کہ راما میں آواز سنائی دی، رونا اور بڑا ماتم. راحیل اپنے بچوں کو رو رہی ہے اور تسلی قبول نہیں کرتی اس لیے کہ وہ نہیں ہیں. جب ہیرودیس مر گیا تو دیکھو خداوند کے فرشتہ نے مصر میں یوسف کو خواب میں دکھائی دے کر کہا کہ اٹھ، اس بچے اور اس کی ماں کو لے کر اسرائیل کے ملک میں چلا جا، کیونکہ جو جان کے خواہ تھے وہ مر گئے. خواہاں تھے، پس وہ مر گئے. پس وہ اٹھا اور بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر اسرائیل کے ملک میں آ گیا، مگر جب سنا کہ ارخلاؤس اپنے ارخلاؤس میرے سے نقطہ ہے، اچھا ارخلاؤس بالکل ٹھیک ہے، اپنے ہاں باپ ارخلاؤس ہیرودیس کی جگہ یہودیہ میں بادشاہی کرتا ہے،
کو وہاں جانے سے ڈرا اور خواہ میں ہدایت پا کر گلیل کے علاقہ کو روانہ ہوا اور ناصرت نام ایک شہر میں جا بسا تاکہ جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ وہ ناصری ناصری کہلائے گا۔ آمین آمین آمین۔ خداوند کے نام کی تعریف کرتے ہیں اس ساری سٹوری کے لیے جو خداوند کی پیدائش سے متعلق ہے۔ ضرور اپنے بچوں کو سنائیں، بڑوں کو سنائیں، کیونکہ ضروری ہے کہ بائبل، آپ کو پتہ نا ہمارے بچے، ہمارے بزرگ بڑے بائبل بہت کم کھولتے ہیں، تو ہم نے اس لیے زیادہ چاہا کہ یہ دسمبر کا جو مہینہ ہے یہ بہت خوبصورت مہینہ اس لیے بھی کہ یسوع کی پیدائش کے متعلق ہم سیکھتے ہیں۔ ہم نے بہت سے میں نے میسیجز دیے پیچھے، آپ جائیں میرے فیس بک پہ، آپ جا کے ایسٹر روف پہ بہت سے میسیجز آپ سن سکتے ہیں۔ خداوند نے بہت اچھا کلام دیا، اور آج کا جو کلام ہے وہ خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ماں مریم جس نے اپنے آپ کو پاک رکھا تاکہ خدا کا جو پلان ہے وہ پورا ہو ماں مریم کے جسم سے۔ آج ہمارے لیے بھی یہ پیغام ہے کہ ہم اپنے آپ کو پاک رکھیں خدا کے لیے، کیونکہ خدا کے بھی ہمارے لیے بھی بہت سے پلان ہیں۔ تو جو لوگ اپنے آپ کو خدا کے لیے پاک رکھتے ہیں خدا ان کو یوز کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہم یوسف سے سیکھتے ہیں، جیسے ہی فرشتہ نے کہا، فرشتہ کی ایک دم سے بات مانتے تھے، لیکن راست باز کہا گیا ان کو، یہ راست باز کا لفظ یوسف کے لیے لکھا گیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی فرشتہ نے کہا اسی وقت اٹھ کے، یہ ہم لوگ سوچتے رہتے ہیں پتہ نہیں یہ خواب ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ غلط ہو سکتا ہے، دیکھوں گا میں کیا ہوگا، لیکن جیسے جیسے یہ دونوں جو تھے وہ کرتے رہے، کیونکہ خدا نے اسی لیے ان کو چنا کہ یہ خدا کی باتوں کو ماننے والے تھے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو مجوسی تھے، دیکھیں خداوند نے مجوسی بھی خدا کی مرضی کے مطابق فرشتہ سٹار کو دیکھ کر سٹار کے پیچھے پیچھے چلے، جب ستارے کے پیچھے پیچھے چلے تو وہ بیت الہم میں پہنچ گئے، ٹھیک ہے۔ اور وہاں پہ جا کے انہوں نے اپنے مائنڈ کو یوز کر لیا، وہاں پہ جا کے انہوں نے سمجھا کیونکہ بادشاہ پیدا ہوا ہے تو کیوں نہ بادشاہ کے گھر جایا جائے، تو وہ بادشاہ کے گھر چلے گئے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب انہوں نے اپنے مائنڈ کو یوز کیا تو کتنی بڑا قتل ہوا، کتنا بڑا قتل ہوا، ٹھیک ہے، یعنی کہ بچوں کا قتل ہوا۔ اگر وہ سیدھا ستارے کے پیچھے پیچھے چلتے جاتے، ستارے کے پیچھے پیچھے چلتے جاتے تو وہ پورے صحیح جگہ پہ پہنچ جاتے، لیکن اپنے مائنڈ کو یوز کر کے انہوں نے بہت سا مطلب قتل و غارت جو ہے وہ اس ملک میں ہوا، بچوں کا قتل۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارا بھی ایک ستارہ ہے، مجھے سسٹر نگینہ بتائیں گی کیا ہے ہمارا ستارہ؟ ستارہ ہمارے پاس بھی ہے، کیا ستارہ ہے ہمارے پاس؟ کون سا ستارہ ہے جس کے پیچھے پیچھے ہم نے جانا ہے؟ ہاں جی خداوند یسوع مسیح۔ اور سلیم بھائی آپ بتائیے، مکاشفہ۔ سلیم بھائی بتائیں گے۔ خداوند یسوع۔ بائبل مقدس، بائبل مقدس پوری کی پوری ہمارے پاس ایک ستارہ ہے، ٹھیک ہے، جس کے پیچھے پیچھے ہمیں جانا چاہیے، ہم نے دیکھنا ہے، اور ہم نے اپنا مائنڈ یوز نہیں کرنا، ہم نے ستارے کے پیچھے پیچھے جانا ہے تاکہ ہم بھی یسوع تک پہنچ جائیں۔ جو بائبل مقدس ہے وہ آپ کو یسوع تک پہنچاتی ہے، ٹھیک ہے، وہ یسوع، بائبل مقدس ایک ستارہ ہے، ٹھیک ہے، اور وہ آپ کو یسوع مسیح تک پہنچاتا ہے۔ اور ہمیں بھی مجوسیوں کی طرح نہیں کرنا کہ ہم اپنے مائنڈ یوز کرنے پر شروع ہو جائیں، لیکن اسی سے بھی کام خراب ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم یسوع مسیح کے کلام مقدس کو، جیسے مکاشفہ بھی سسٹر نے کہا، بھائی نے بھی کہا، یسوع مسیح، آف کورس یسوع مسیح ہی ہمیں ملتے ہیں، بائبل مقدس میں ہمیں یسوع مسیح ہی ملتے ہیں، تو ہم بائبل مقدس کو پڑھیں، اس کے اوپر عمل کریں۔ ہم ہیرودیس کو بھی دیکھتے ہیں، ہیرودیس دیکھیں جو ابلیس ہے، ابلیس بھی اپنے کاموں میں بڑا تیز اور ہوشیار ہے۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے یسوع مسیح کو ختم کرنے کے لیے کیا کیا؟ پورے بچوں کو ہی مار دیا۔ تو اس نے یہ نہیں کہا کہ میں اتنا بڑا قتل و غارت نہ کروں، کیونکہ اس کو اپنی بادشاہت کا تھا، اپنی بادشاہت کو بچانے کے لیے اس نے ایسے کیا۔ آپ دیکھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب اور اس کے 12 چیپٹر میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو بچہ جنی، جب وہ عورت بچہ جنی تو اس کو کھانے کے لیے ابلیس کھڑا ہو گیا۔ یہ ابلیس وہی تھا، ہیرودیس بھی تھا، اور ابھی بھی جب اسرائیلی ایمان لے کر آئیں گے یسوع مسیح کے اوپر تو یہ پھر ان کو بھی ختم کرنے کی کوشش کرے گا، ان کا بھی قتل و غارت کرے گا، کیونکہ وہ یہ کبھی برداشت نہیں کرتا کہ یسوع بچہ، یسوع جو ہے یا یسوع جو ہے وہ لوگوں کے دلوں کو کے اندر بیٹھ جائے۔ جب اسرائیلی ایمان لائیں گے تو ان کو بھی مار دے گا، ٹھیک ہے۔ اور بہت سے لوگ ہیں جو بیابان میں، کیونکہ لکھا ہوا ہے نا 12 باب میں، مکاشفہ کے 12 باب میں، کہ وہ عورت بیابان کو بھاگ گئی، یعنی کہ وہ اسرائیلی پھر اپنی جان بچائیں گے بیابان میں بھاگ کر۔ ہم بھی اسرائیلی ہیں، جو بچ جائیں گے، نیچے رہیں گے، وہ بھاگ کے اپنی جان بچا سکتے ہیں۔ تو 7 ایئرز پورے کرنے پڑیں گے ہمیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ابلیس اپنے کاموں میں بڑا تیز ہے تو ہمیں بھی ہونا چاہیے،
हमें भी खुदावन यीशु मसीह ने एक तमसील भी इसीलिए दिया। खुदावन ने कहा कि अगर शरारत के फर्जंद, हलाकत के जो फर्जंद है वो अगर अपने कामों में इतने तेज़ हैं तो खुदावन के बेटे क्यों नहीं हैं। ठीक है, तो खुदावन के बेटों को भी बहुत तेज़ी के साथ काम करना चाहिए, बहुत चालाकी के साथ काम करना चाहिए। उनको भी खुदा के कलाम को फैलाने में, खुदा का काम करने में अपने आप को हर वक्त पेश रखना चाहिए। तो हम उनको भी देखते हैं, ये जो है चरवाहे देखें, सब कुछ छोड़ के उन्होंने वहीं पे जाके खुदा उनको सिजदा किया। तो हम ये सीखें, हमें चरनी के करैक्टर्स से सीखना है, जैसे वो थे हमने भी वैसा ही बनना है, ताकि हम भी यीशु तक पहुंच सकें। तो खुदावंद आपको बहुत बरकत दे और आपके साथ हो। आज का दिन मुबारक खुदावंद यीशु मसीह ने हमें दिया, मैरी क्रिसमस। और खुदावंद आपको मौरीन बहुत बरकत दे। आप ज़रूर जैसे मैंने आपको बताया, अपने कानों में यीशु का लहू डालती जाएं, ताकि आपको खुदावंद पाक करें, आपके कानों को साफ़ करें और बरकत हो, और वर्टिगो की जो प्रॉब्लम है वो चली जाए। अगर मसला हुआ तो आप मुझे ज़रूर कॉल कीजिएगा, किसी दिन मैं आपके लिए प्रे करूँगी। ठीक है, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे और आपके साथ हो। और सिस्टर सलीम भाई, आप दुआ कीजिए सारे कलाम के लिए, और सिस्टर जो है मेरे बाप की दुआ करेंगी। हाँ, खुदावन के आगे सर को झुकाएं, खुदावन का शुक्र करें आज के दिन के लिए, आज के कलाम के लिए जो पढ़ा गया, जो कि खुदावन की पैदाइश के हवाला से था। वो खुदावन आज के दिन ही उस दिन को हम मनाते हैं। थैंक यू जीसस। और खुदावन का शुक्र करते हैं इस दिन को मनाने के लिए कि खुदावन हमारा जिंदा खुदा है। आमीन। और दिन बर्थडे हमेशा जिंदा की मनाई जाती है, ना कि किसी उस आदमी की जो दुनिया में ना हो। तो वो हर वक्त हमारे साथ है, हर जगह पे हमारे साथ है। उसने कहा हुआ है, यीशु ने कहा कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पे इकट्ठे होंगे, मन के दर में आऊंगा। आमीन। खुदावन का शुक्र है कि उसके वादा के मुताबिक उसने जो जो वादे हमारे साथ किए, उस हर वादे को खुदावन ने पूरा किया। आमीन। उसने कहा था कि मैं तुम्हें मददगार भेजूंगा, उसने मददगार भी भेजा। उसी मददगार के जरिए हम आज तक हर काम को खुदावंत की पाक हुजूरी में करते हैं। खुदावंत का शुक्र करते हैं। थैंक यू जीसस। खुदावंत का बहुत हम आज के दिन का शुक्र करते हैं कि कोई ऐसी खबर सुनने को नहीं मिली कि किसी जगह पे भी कोई ऐसी। जीसस, खुदावंत आपका शुक्र हो, आपका शुक्र हो। और खुदावंत का आगे के दिनों के लिए भी खुदावंत का शुक्र करते हैं कि आज के बाद भी कोई ऐसा आमीन, ऐसा ही हो मेरे जानू, जिससे हमारी कौम के लोगों को सताया जाता है, उनके साथ ज्यादतियां की जाती हैं। खुदावन आमीन। क्योंकि खुदावन के कहे हुए लफ्ज तो कभी नहीं जाते, क्योंकि खुदावन ने कहा कि आखिरी दिनों में वो तुम्हारे साथ दावत रखेंगे, कैद करेंगे, मारेंगे, ये करेंगे। खुदावन आपके वादों को हम कभी नहीं झुठला सकते। आपकी मर्जी पूरी हो जहाँ पे भी खुदावंद आप करते हैं। खुदावंद आपका शुक्र करता हूँ हर एक रूह के लिए जो हमारे साथ ऑनलाइन थी। खुदावंद जिन लोगों ने कलाम में हिस्सा लिया इस इबादत के दौरान, खुदावंद हमारे साथ जुड़ के रहे। खुदावंद उनको मजीद ब्लेस करना, हर एक को खुदावंद के पाक लहू में छुपाता। खुदावंद हर एक के लिए खुदावंद शुक्र करते हैं। खुदावंद आपके नाम की तारीफ स्ताइश करता हूँ खुदावंद। और खासतौर पे अपने ग्रुप के अंदर हम जो भी 3, 4, 5 थे खुदावंद, सबके लिए खुदावंद नहीं भी आए उनके लिए भी खुदावंद आपकी पाक ब्लेसिंग चाहता हूँ आज के दिन के लिए। कि आज का दिन हर एक ने खुदावंद बड़े यीशु नाम में और यीशु की जय जयकार में गुजारा। खुदावंद आपका शुक्र करते यीशु जी आज के दिन के लिए खुदावंद, क्योंकि खुदावंद आसमान पे भी आपके नाम की 24 घंटे तारीफ होती है, 24 घंटे आपके प्रशंसा की जाती है। लाखों करोड़ों फरिश्ते हालेलुया हालेलुया कहते हैं यीशु नाम में। खुदावंद थैंक यू खुदावंद, आपका शुक्र हो यीशु जी, बहुत शुक्र करते हैं खुदावंद आज के कलाम के लिए भी और आपकी खादमा के लिए भी। खुदावंद उनको मजीद और शक्ति देना, खुदावंद ताकत देना। थैंक यू बाप, थैंक यू बाप, थैंक यू बाप। खुदावंद वो मजीद आपके नाम के लिए शैतान से खुदावन लड़ती रहे यीशु जी। और खुदावन हम उस शैतान को खुदावन एक न एक दिन खुदावन पांव के नीचे कुचलते रहेंगे हमेशा के लिए, रोज कुचलते हैं यीशु के नाम से जी। ऐसे ही है खुदावन, सब लोग
जो खुदावन बीमार है उनको खुदावन आपके नाम से यीशु के लहू से पाक साफ होने के लिए खुदावन कहते हैं खुदावन, आमीन। क्योंकि आपने अपने ममसूओं को इख्तियार दिया हुआ है खुदावन। Yes, आपका Lord. इख्तियार इस्तेमाल करते हुए खुदावन हमारे को झिड़कते हैं, हर एक के बीमारी को झिड़कते हैं, हर एक की खुदावंद बीमारी के जो भी उसके अंदर है खुदावंद मुश्किल है उनकी, उनको झिड़कते हैं यीशु नाम में। आमीन। खुदावंद आप खुद खुदावंद उनका अपने पाक हाथों से खुदावंद उनके लिए ब्लेस करना उनको खुदावंद, और खास तौर पर खुदावंद ग्रुप के अंदर भी जितने लोगों का जो भी मसला है खुदावंद हर एक को ब्लेस करना खुदावंद। यस खुदावंद जो बात के अंदर बाद में भी खुदावंद आए सुने खुदावंद उनके लिए भी इस कलाम के जरिए खुदावंद उनकी मन्नतें, उनकी ख्वाहिशें, उनकी जरूरतें पूरी हों खुदावंद। यस लॉर्ड। खुदावंद आपकी खादमा के लिए दुआ करते हैं खुदावंद उनके फाइनेंसेस को बढ़ाना, आमीन। उनके फाइनेंसेस को ब्लेस करना यीशु के नाम से ऐसा ही हो। जो भी नेगेटिविटी उनकी लाइफ में है, जो भी एनी इवल वर्क उनके लाइफ में है, इवल आई उनके लाइफ में है, इवल वर्ड्स उनके लाइफ में है, हर Thank you, एक को Jesus. रिब्यूक करता हूं यीशु के लहू से खत्म हो जाते हैं, यीशु के in लहू the से। mighty name of Jesus and the Amen. blood of हर चीज वॉश आउट हो जाए यीशु नाम में। मसीहा के यीशु नाम से। का नाम जय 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 करे हर तरफ। यीशु आमीन। का शुक्र करते हैं हालेलुया। आज के दिन के लिए, आज के दुआ के लिए मांगता हूँ मसीह यीशु नाम में। आमीन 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 आमीन। आमीन। जी सिस्टर जिया मेरे बाप की दुआ कीजिए। ए हमारे बाप, आप जो आसमान पर हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाहत आए, आपकी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। यस हमारे रोज की आज हमें दीजिए, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को मुआफ करते हैं, आप भी हमें हमारे Lord. कर्ज कीजिए, और हमें आजमाइश में ना पड़ने दीजिए, यस थैंक यू जीसस। चाहिए, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा आप ही के हैं। आमीन आमीन। आमीन आमीन। आमीन। अब से लेकर हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत मसीह यीशु के खून खरीदों के साथ, और उनके भी साथ जो अभी तक यीशु के खून से नहीं खरीदे गए, खुदा यीशु मसीह का फजल हमारे स्काइप ग्रुप के साथ, जीसस इज माइन इंटरनेशनल मिनिस्ट्रीज़ के साथ, खुदा यीशु मसीह का फजल जितने खुदा यीशु राजा बिलीव टीवी पे हमें देखते हैं, आप सारे हमारी मिनिस्ट्री का हिस्सा हैं। खुदा आपको बहुत बरकत दे और आपके साथ हो, और खुदा उनका फजल सारे मुल्कों पे, सारे हमारे शहरों पे, ताकि शहर रास्तबाज की दुआ से शहर सरफराजी पाते हैं। खुदा हमारे शहर सरफराजी पाए, खुदा हमारे मुल्कों में भी खुदा यीशु मसीह जहाँ पे आपका कहर दौड़ा, अब आपकी बेदारी दौड़े मेरे यीशु राजा। और खुदा आपका पाक फजल खुदा यरूशलेम की सलामती के लिए, इसराइल के सारे बशिंदों के लिए उनको बरकत देते हैं, ताकि हमें भी बरकत मिले। खुदा यीशु मसीह का पाक फजल जितने प्यारे यीशु मसीह गरीब हैं, लाचार हैं, बीमार हैं, परेशान हाल हैं, भूखे हैं, खुदा यीशु आपका पाक फजल उनके साथ, आपका पाक फजल जो आपके लिए सर कटवा रहे हैं, जो मुसीबतें सह रहे हैं, और खुदा उनके लिए भी आपका पाक फजल जो कि आपके नाम के लिए अजीबतें सहते हैं मेरे यीशु राजा, उनके लिए, उनकी फैमिलियों के लिए बड़ा आपका पाक फजल। जो लोग खुदा यीशु जी आपका पाक फजल उन पर जो आपके नाम को अभी तक नहीं जानते, और खुदा उनके ऊपर आपका पाक फजल जो कि खुदा आपके नाम को प्रचार करते हैं डिफरेंट जगहों पे, सबके ऊपर आपका पाक फजल मांगते हैं। और खुदा आपका पाक फजल सब के सारे दिसंबर के बाकी दिनों के लिए खुदा मैं आपका बड़ा शुक्र करती हूँ। हमने खूबसूरत दिन देखे हैं, दिसंबर का महीना अच्छा दिन, खुशियों का दिन था, शुक्र करते हैं। और आपसे मिन्नत करती हूँ अगले दिन भी पाप के पाक फजल से खुशियों के प्यारे खुदा बरसातें आए, खुदा यीशु मसीह के नाम से। जनवरी के महीने में खुशियों की बरसातें, फरवरी के महीने में खुशियों की बरसातें, और पूरा साल अगला यीशु के लहू में डुबो देते हैं, यीशु के लहू में डुबो देते हैं, ताकि हमें खुशियाँ यीशु के नाम से मिलती जाए पाप के फजल से। और खुदा आपकी बेदारी का साल अगले साल को देते हैं। खुदावन बेदारी बड़ों में, छोटों में, बुजुर्गों में, सब में खुदावन, गलियों में, कूचों में, शहरों में, गाँव में खुदावन, जहाँ में नामी मसीह रहते, सब में बेदारी खुदावन बड़े बड़े मौजज़ात करें, इतने बड़े बड़े मौजज़ात करें कि खुदावंद हर दुनिया जान जाए कि आप ही एक खुदा है, और हर घुटना यीशु के आगे झुक जाए। और हम आपका बहुत शुक्र करते हैं, आपके नाम की तारीफ़ करते हैं। और खुदावन यीशु आपके पाक जलाली मीठे नाम से ये सब कुछ मांगते और पा लेते हैं। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे और आपको महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा आपकी तरफ मतवज्जा करे, आपको सलामती बख्शे।
خداوند اپنا چہرہ آپ کی طرف جلوہ گر فرمائے اور آپ پر مہربان رہے، مسیح یسوع کے نام سے، آمین آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو آل، میری کرسمس اگین۔ اگلے دنوں میں ہم تھوڑا سا کرسمس کے متعلق ابھی بھی سیکھتے رہیں گے، کیونکہ کرسمس ابھی تک ختم نہیں ہوا ہمارا، جنوری تک یہ رہے گا، 7 جنوری تک، اور 6 ہم جنوری تک، ہاں جی، ہاں جی، اور ہم کرتے رہیں گے خداوند کے پیدائش کے حوالے سے بھی، اور ہم اگلے سال میں انٹر ہونے کے طریقے بھی اب سیکھیں گے کہ ہم نے اپنے آپ کو ہر وہ چیز، ہر وہ ابلیس کی گندگی جو ہے نا ہماری زندگی میں، اس کو پیچھے چھوڑ کے اگلے سال میں نئے طور پہ خداوند نئی زندگی ہم نے اپنی بنانی ہے، اور ہر ایک کام میں خداوند نے بڑھتے اور ترقی کرتے جانا ہے۔ یس، خداوند آپ سب کو بہت برکت دے اور آپ کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، گاڈ ہاللویہ، بلیس یو۔ میری کرسمس ٹو یو آل اگین، بائے بائے۔ God bless you. ہاں جی، میری پوری اسکائپ گروپ کی طرف سے اور جیزس انٹرنیشنل منسٹریز کی طرف سے، جیزس از مائن انٹرنیشنل منسٹریز کی طرف سے آپ سب کو ہیپی کرسمس اینڈ ہیپی نیو ایئر۔ گاڈ بلیس یو، بائے بائے۔